हारिस, ज़ैद बिन हारिसा वो शहीद हो गए, और उसके बाद जो है वो हजरत जाफर शहीद हुए, अब्दुल्ला बिन रवाहा शहीद हुए, फिर हजरत खालिद बिन वलीद ने फिर कमान संभाली और मुसलमानों को बहिफाजत लेके वापस आ गए। 12 मुसलमान शहीद हुए। तो अब जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फतेह मक्का के बाद मदीने आए तो वहाँ इल्म हुआ कि वो रूमी जो है वो पर तोल रहे हैं और मुसलमानों पर हमला करने की कोशिश कर रहे हैं, तैयारियां कर रहे हैं, और उनके बॉर्डर पर जितने भी मुसलमान हैं उनको ये तंग कर रहे हैं रूमी जो है, और वो मदीने पर चढ़ाई का इरादा रखते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस चीज़ को ध्यान लिया और आपने इरादा किया कि हमने तैयारी करनी है उन रूमियों के खिलाफ, क्योंकि एक साल पहले ग़ज़वा मुता में सहाबा कराम रिज़वान की उनके साथ हुई है, मुठभेड़ हो गई है, लेकिन एक जो है ना कहते हैं ना कि फातिहाना अंदाज में क्लियर तौर पर कोई नतीजा नहीं निकला। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरादा किया कि हमने उन पर हमला करना है। तो मुसलमानों पर जब ये खबर पहुंची मुसलमानों को कि रूमी जंग के लिए तैयारी कर रहे हैं और किसी वक्त भी वो हमला कर सकते हैं, तो मदीने में एक परेशानी की एक फिजा थी। और उसका आप अंदाजा इस बात से लगा सकते हैं कि हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है बुखारी में कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अज़वाज से इला फरमाया। इला आपको पता है, इला कहते हैं कि अगर मर्द औरत से कह के मैं तुम्हें करीब नहीं आने दूंगा, ये तो मेरे से दूर रहे, ठीक है ना, 4 महीने तक तुम मेरे से बात ना करना, उसे इला कहते हैं। और 4 महीने के अंदर अंदर अगर सुलह होगी मर्द और औरत की तो ठीक है, अगर 4 महीने के बाद तक सुलह नहीं हुई तो औरत को तलाक पड़ जाती है, इसको इला कहते हैं फिक्र में। और वैसे अगर कोई बंदा सऊदीया चले जाए, बाहर मुल्कों में चला जाए, इंडिया से पाकिस्तान से, तो लोग अक्सर पूछते हैं कि भाई निकाह बाकी रहा कि नहीं रहा, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इला का मसला और है, कसम खाता कि मैं तेरे पास नहीं आऊंगा, तो वो फिर कसम जब पूरी हो जाएगी 4 महीने के बाद, तो आप अलैहिस्सलाम ने इला फरमाया, तो 1 महीना तक आप अलैहिस्सलाम ने इला फरमाया। अज़वाज मुतहहरा से कुछ बातें थी घरेलू के, तो कुछ इखराजात में बढ़ाने की कोशिश कर रही थी, तो आप अलैहिस्सलाम तो किनात वाले थे, तो इस मामले में फिर सहाबा कराम रिज़वान आप अलैहिस्सलाम के पास जाते थे। तो हजरत जो है वो उमर फरमाते हैं कि मेरा साथी था, दोस्त, मेरा पड़ोसी था, तो हमने बारी रखी हुई थी कि एक दिन मैं आप इस्लाम की बारगाह में जाता और जो मैं सुनता वो नबी इस्लाम को आके बता देता। अगले दिन वो मेरा भाई जो मेरा पड़ोसी था वो नबी इस्लाम की बारगाह में जाता, जो वो सुनता देखता वो आके मुझे बता देता। ये अवाली मदीना में रहते थे, यानी मदीने की मुज़ाफ़ात में रहते थे हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। तो इस जो रूमियों के हमले का मैं बता रहा हूँ कि असर कितना था कि हजरत उमर कहते हैं कि रात को जब उस मेरे पड़ोसी की बारी थी नबी इस्लाम की बारगाह में, तो वो रात को आया और उसने मेरा दरवाजा खटखटाया। जोर से जब उसने दरवाजा खटखटाया, मैंने दरवाजा खोल के पहले उससे बात ही पूछी, क्या गस्सानी आ गए हैं? रूमी जो थे ना उनका एक इलाका गस्सान, क्या गस्सानी आ गए हैं? तो उन्होंने कहा नहीं, गस्सानी नहीं आए, इससे बड़ा खतरा और आया है कि आप अलैहिस्सलाम ने अपनी अज़वाज को तलाक दे दी है। ये बात मशहूर हो गई थी, लेकिन तलाक नहीं दी थी, आपने इला फरमाया था। तो यहाँ इस पॉइंट से मालूम हो रहा है कि कितना एक प्रेशर था मदीने वालों पर कि वो पूरा यानी कि जो गस्सानी थे, रूमी थे, वो मुसलमानों पर हमला करने की तैयारी कर रहे थे। अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि जब 1 साल पहले लड़ाई हुई है मुसलमानों की और रोमियों की, जिसमें 2 लाख रूमी थे, मुसलमान कितने थे? 3,000। उनके पास इतनी बड़ी जमात थी, इसलिए मुसलमानों पर इस असर इसका बड़ा पड़ा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मामले को तय तक देखा और आपने फरमाया कि इस फजा को ख़त्म कैसा किया जाए। और जो रोमियों के इलाके थे करीबी तबूक अगर दूसरे इलाके थे, वहाँ इर्द गिर्द जितने अरब कबाइल थे वो उनको तंग करते थे, जबरदस्ती उनके साथ जो है ना वो जायदादें लेना और उनको तंग करना, कोई मुसलमान है तो उसको मारना। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरादा फरमाया कि हमने अब उस इलाके की तरफ जाना है, तबूक का इलाका है, वहां जाना है। लेकिन ये पहली मर्तबा शायद आपने फरमाया कि डायरेक्ट आपने फरमाया कि हमने तबूक जाना है। पहले जब भी आपने जाना होता, किसी भी मुहिम में जाना है, तो आपने उसका इजहार नहीं करना,
اور حکمت عملی کے ساتھ آپ علیہ السلام نے جانا، مطلب مکے جانا ہے، جیسے فتح مکہ ہوا تو آپ علیہ السلام دوسری صحابہ کو بھیج دیا، پھر وہ آ کے ملے تاکہ یہ اچانک حملہ ہو جائے۔ خیبر کی طرف بھی آپ علیہ السلام کا اچانک حملہ ہوا، اسی طرح دوسرے غزوات میں بھی۔ لیکن اس غزوے میں آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ ہم نے تبوک کی طرف جانا ہے، تو ہم نے، ہمارے پاس اویس صاحب ہیں موجود تھی۔ اویس صاحب نے پچھلے دنوں میں بتایا تھا کتنے، میرے خیال 700 کلومیٹر ہے تبوک ہم سے دور، مدینے سے تبوک کتنے، وہ آپ نے ذرا گوگل پہ دیکھیں، مدینے سے تبوک جو ہے وہ میرے خیال میں تو 700 کلومیٹر یا 740 کلومیٹر کی دوری پر ہے، ذرا بتائیے گا۔ اچھا، ایک تو بہت دور تھا یہ علاقہ، دوسرا جب آپ علیہ السلام کا ارادہ بنا جانے کا، اس وقت پھل پک چکا تھا، لوگوں نے ظاہر مدینے کے لوگ 687 کلومیٹر ہے، کتنا جی 687 677 87 یعنی 700 کے قریب کلومیٹر ہے، اتنا دور ہاں جی تھا۔ ہاں تو اچھا، وہاں پر ایک تو یہ تھا کہ کھجوریں پک چکی تھی، اب مسلمان جو مدینے والے ظاہر ہے ان کے باغات کھجوروں کو پکا پھل پک گیا، اس کو جمع کرنا۔ دوسرا شدید گرمی تھی، گرمی بھی بہت شدید تھی، پھر آپ کو پتا ہے عرب کی گرمی بڑی، تو اس گرمی میں آپ علیہ السلام نے ارادہ فرما لیا کہ ہم نے جانا ہے، رکنا نہیں۔ آپ علیہ السلام کی حکمت عملی تھی کہ اب رکیں گے مزید پریشر بنے گا لوگوں پر، پریشانی مزید بنے گی، شاید ہو سکتا ہے کہ وہ مزید اور جماعت اکٹھی کریں، تو آپ علیہ السلام نے یہ فیصلہ فرما لیا کہ ہم نے جانا ہے اور وہاں تبوک جانا ہے اس بارے میں، اور لشکر بھی سب سے بڑا تیار کرنا ہے زیادہ، یعنی اندازہ تو ہے نا کہ وہ 2 لاکھ تو وہ پچھلے سال جمع کر چکے تھے، اس مرتبہ پتہ نہیں کتنے جمع کریں گے، تو آپ علیہ السلام نے حکم دیا کوئی بندہ پیچھے نہ رہے، ہر بندہ اس جنگ میں شامل ہو، اگر کوئی غریب ہے وہ بھی شامل ہو، امیر وہ بھی شامل ہو، جو امیر ہے وہ اس میں صدقہ خیرات بھی شامل کرے، پیسے بھی دے۔ تو یہ وہ جنگ ہے جس میں غزوہ تبوک، جس میں آپ نے سنا ہوگا کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پورے گھر کا سامان جو ہے وہ اللہ کی راہ میں دیا تھا، یہ وہ جنگ ہے۔ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہے وہ گھر کا جو ہے وہ آدھا سامان جو ہے اللہ کی راہ میں دیا تھا۔ اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 100 اونٹ دیے، آپ علیہ السلام نے ترغیب دی، پھر دوبارہ 100 اور اونٹ دیے، پھر آپ نے ترغیب دی، پھر 100 اور اونٹ دیے، پھر اشرفیاں دی، تو آپ علیہ السلام ان کی اشرفیاں الٹ پلٹ کر رہے تھے، اور فرماتے تھے کہ اب عثمان کو کوئی چیز نقصان نہیں پہنچائے گی۔ آگے سیرت نگار کہتے ہیں کہ آپ اور دیتے گئے، تقریباً 900 اونٹ حضرت عثمان نے دیے، اور اس طرح آپ نے کچھ اشرفیاں دی، اور دیگر صحابہ کرام علیہ رضوان میں سے حضرت سعد بن عبادہ نے، انہوں نے بھی کافی خرچ کیا۔ عبد الرحمن بن عوف نے تقریباً 29 کلو چاندی لے آئے، ٹھیک ہے۔ حضرت عمر بھی آدھا مال لے آئے، محمد بن مسلمہ وہ بھی کافی سارا مال لے آئے، حضرت عاصم بن عدی وہ کھجوریں کافی سارے لے آئے۔ تو اسی طرح صحابہ کرام سامان لے، لیکن لشکر بہت بڑا تیار کرنا تھا، تو صحابہ کرام آتے تھے، عرض کرتے تھے یا رسول اللہ آپ ہمیں نا کوئی سواری دیں، تو آپ علیہ السلام بڑے غمگین ہوتے تھے کہ سواری نہیں ہے میرے پاس۔ تو قرآن پاک میں اس کا ذکر ہے، لا اجد ما احملکم علی واللہ عینہم تفیض من الدم حزن اللہ یجد ما ينفقون، کیا ہے، میں تمہیں سوار کرنے کے لیے کچھ نہیں پاتا۔ وہ اس میں وہ اس حالت میں واپس ہونے کو ہوئے کہ ان کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے، یعنی صحابہ کرام آپ علیہ السلام کے پاس آتے تھے کہ آپ ہمیں سواری دیں، تو آپ علیہ السلام فرماتے تھے میرے پاس اتنی سواری نہیں، تو وہ پریشان ہوتے تھے، آنکھوں میں آنسو آ جاتے تھے کہ جو ہے وہ ہمارے پاس سواری نہیں، لیکن سارے چلے گئے، اتنے صحابہ چلے گئے کہ غالباً ایک اونٹ پر 28 صحابہ کی باری آتی تھی۔ 28 صحابہ تو ایک اونٹ پر سوار تو نہیں ہو سکتے، لیکن ایک اونٹ 28 سے 30، 28 29 صحابہ کے لیے مختص تھا کہ ایک اونٹ ہے، اس پر آپ نے سوار ہونا ہے، کیونکہ 15-20 دن جانے کو لگ جائیں گے، 15-20 دن آنے کو لگ جائیں گے، تو اب پیدل جانا ہے، تو ایک اونٹ 28 29 صحابہ کے لیے مختص تھا، یعنی 2-4 کلومیٹر ایک بیٹھے گا، 3 آدمی تو آرام سے اونٹ پہ بیٹھ سکتے ہیں نا، 3 آدمی پھر 3 پھر 3 پھر 3، اس طرح یہ جو ہے وہ تیاری ہونے لگی، اور حکم تھا کہ پیچھے کوئی نہیں رہے، بالکل
اور سورہ انفال میں اس کا ذکر ہے. اس کے علاوہ یعتذرون الیکم اذا رجعتم الیہم، یہ جو 11واں سپارہ ہے اس کی شروع میں آپ دیکھ لیں گے سارا اسی طرح ہے، کوئی پیچھے نہ رہے. ٹھیک ہے. پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ علیہ السلام فرمایا کہ تم مدینہ، حضرت محمد بن مسلمہ وہ گورنر مدینے کے حاکم، آپ علیہ السلام کو ایک اور صحابی کو بھی وہاں، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم نے جو ہے وہ یہاں رہنا ہے بچوں کی اور عورتوں کی حفاظت کے لیے. تو منافقین تانا دینے لگے، جنہوں نے بہانے بنائے کہ لو جی محمد جو ہے وہ ان کو جو بچوں پر وہ چھوڑ کے گئے ہیں. تو حضرت علی جا کے آپ علیہ السلام سے راستے میں ملے اور عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کے ساتھ جانا چاہتا ہوں. تو حضور نے فرمایا نہیں، تم میرے لیے ایسے جیسے موسیٰ کے لیے ہارون تھے. ٹھیک ہے، تم پیچھے رہو. اگر اس طرح، لیکن ہاں یہ بات ہے کہ جو ہے وہ ہارون نبی تھے، تم نبی نہیں. اس جنگ میں صرف 3 مسلمان سچے تھے جو پیچھے رہ گئے، باقی سارے مسلمان چلے گئے. اور منافقین میں سے کوئی 150 کے قریب تھے جو رہ گئے. وہ آگے ہم پڑھیں گے کہ انہوں نے کوئی بہانے بنائے، کسی نے کیا بہانہ بنایا، کسی نے کیا بہانہ، کیونکہ اس جنگ میں کوئی بہانہ نہیں چلنا تھا. صرف 3 صحابہ، ان میں سے ایک تو مالک بن کعب بن مالک تھے، مرارہ بن ربیع تھے، خلال بن امیہ تھے. تو کعب بن مالک وہ اس لیے رہ گئے، ان کے پاس بہت اچھا گھوڑا تھا، ان کے پاس سارا سامان تھا. انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، مسلمان آہستہ تو جائیں گے. آپ ظاہر ہے ایک اونٹ کے پر جو 28 صحابہ ہیں، تو یہ کہتے ہیں کہ میرے پاس ایک ہی گھوڑا ہے، میں فوراً نکل جاؤں گا. اسی کرتے کرتے آج نکل جاتا ہوں، کل نکل جاتا ہوں، کوئی نہیں میں پہنچ جاؤں گا. پیچھے رہ گئے، رہتے رہتے پیچھے رہ گئے. تو یہ 3 صحابہ تھے جو پیچھے رہ گئے، جس وجہ سے یہ آگے ہم پڑھیں گے ان کے ساتھ کیا ہوا. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم راستے میں جا رہے ہیں، اور اچھا گزرنے آپ علیہ السلام جب نکلنے لگے تو منافقین نے مسجد بنائی تھی، جسے بعد میں گرایا گیا، مسجد درار کا حکم ہوا. تو منافقین نے کہا کہ آپ اس میں نماز پڑھیں. آپ علیہ السلام میں واپس آ کے میں دیکھوں گا. جب آپ واپس آئے تو اللہ نے حکم دیا کہ یہ مسجد درار ہے، نقصان پہنچانے والی مسجد ہے، اس میں آپ نے نماز نہیں پڑھنی. تھا آپ علیہ السلام نے اس کو پھر گروا دیا تھا. اب نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جب آگے نکلتے ہیں اس کے لیے غزو تبوک کے لیے، راستے میں حضرت صالح علیہ السلام کا علاقہ آتا ہے. سمود، جو قوم سمود تھی نا، اس کا علاقہ آتا ہے راستے میں. تو آپ علیہ السلام فرما کہ یہاں سے جلدی نکلنا ہے، یہاں سے اللہ کی استغفار، اللہ کو توبہ کرتے ہوئے اللہ سے معافی مانگتے نکلنا ہے. یہ وہ علاقہ ہے جہاں حضرت صالح علیہ السلام تشریف فرما تھے، اور انہوں نے لوگوں کو دعوت دی تھی. اور لوگوں نے کہا تھا کہ ہم آپ کو نہیں مانیں گے جب تک آپ کوئی معجزہ نہ دکھائیں. تو آپ نے فرمایا کیا دکھاؤں؟ تو انہوں نے کہا جی اس پہاڑ سے جو اونٹنی برآمد ہو. تو آپ نے اللہ سے دعا کی تو اونٹنی برآمد ہوئی تھی. یہ پورا ایک واقعہ آپ نے، بعد میں ان لوگوں نے اس اونٹنی کو جو ہے وہ کاٹ دیا تھا، جس پر ان پر عذاب آیا. فرمایا یہاں سے آپ نے جلدی جلدی نکلنا ہے. پھر آگے گئے، پانی کی شدت تھی. تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کل ہم صبح کے وقت، چاشت کے وقت تبوک پر پہنچیں گے، لیکن آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ وہاں پہنچ کے ایک چشمہ آئے گا، اس چشمے سے کسی نے پانی نہیں پینا. آپ نے انتظار کرنا ہمارے آنے کا. آپ نے بتا دیا کہ کل ہم نے جو ہے وہ تبوک پہنچنا ہے، وہاں ایک چشمہ ہوگا، اس چشمے سے کسی نے پانی نہیں پینا. حضرت معاذ کہتے ہیں کہ ہم اگلے دن پہنچے، تبوک پہنچے. نبی علیہ السلام نے جو فرمایا تھا ایسا ہی تھا. صبح کے ٹائم تقریباً چاشت کے ٹائم کو 9-10 بجے تبوک پہنچے. تو ہمارے پہنچنے سے پہلے 2 صحابی وہاں پہلے پہنچ گئے تھے. آپ علیہ السلام تھوڑی دیر کے بعد آئے. آپ نے فرمایا کہ اچھا وہ 2 صحابی پہنچ گئے تھے تو پیاس اتنی تھی کہ انہوں نے اس چشمے سے پانی پی لیا. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے، فرمایا کہ اس چشمے سے کسی نے پانی پیا؟ تو انہوں نے کہا جی ہم نے پیا. تو آپ نے ان کو تھوڑا ڈانٹا اور ان کی سرزنش فرمائی کہ جب میں نے منع کیا تھا تو ایسا کیا. پھر آپ علیہ السلام نے اس سے تھوڑا تھوڑا پانی لیا. آپ علیہ السلام نے اسے چہرہ دھویا، ہاتھ دھوئے، پھر وہ پانی اس چشمے میں ڈالا گیا، اور تھوڑی دیر کے بعد پھر چشمے میں پانی بلایا. سارے صحابہ نے پانی پینا شروع کیا. اور اس غزوے میں 30,000 مسلمانوں نے شرکت کی تھی. کتنے؟ 30,000. اس سے بڑا لشکر اس سے پہلے نہیں تیار کیا گیا. جو غزوہ حنین میں 12,000 تھے، اور آپ کو پتا ہے کہ اس سے پہلے جو غزوہ موتا تھے اس میں 3,000 تھے.
اور جو ہے وہ اس سے پہلا جو غزوہ تھا غزوہ بدر اس میں 313 تھے. اب اس غزوہ میں 30,000 جو ہے وہ مسلمانوں کو جو ہے وہ جمع کیا گیا. اچھا اب وہاں پہ رہنے لگے, وہاں پہنچے آپ علیہ السلام. اب وہ کفار جو تھے وہ دوڑ گئے, بھاگ گئے. جتنے بھی وہاں جنہوں نے کیا ان پر اللہ نے ہیبت ایسی ڈالی کہ وہ تر بتر ہو گئے, کوئی نظر نہیں آیا. صحابہ وہاں اسٹے کی ہوئے ہیں, بیٹھے ہوئے ہیں. جو کچھ صحابی آئے عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس تو کھانا بھی ختم ہو گیا, کیا ہم اپنے اونٹوں کو ذبح نہ کر لیں؟ تو آپ نے کہا ٹھیک ہے ذبح کر لو. حضرت عمر آئے عرض کیا رسول اللہ اگر یہ اونٹوں کو ذبح کرنے لگ گئے تو واپسی کیسے جائیں گے؟ اونٹ تو پہلے ہی تھوڑے ہیں. فرمایا کیا کرنا چاہیے؟ فرمایا آپ دعا کریں اللہ سے. تو آپ علیہ السلام فرمایا اچھا ایسا کرو تو انہیں کھجوریں لے آؤ جن کے پاس ہیں. کوئی کسی کا 2 کلو کھجوریں, کسی کا 3 کلو کھجوریں, ایسے کوئی 4-5 کلو کھجوریں ہو گئی. آپ علیہ السلام نے ان کھجوروں پر پڑا, فرمایا کھاؤ. تو صحابہ نے کھایا, پیٹ بھر کے وہ کھجوروں اسی طرح ہی. اور راستے میں ایک مرتبہ صحابہ نے عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ بہت پیاس ہے, پانی نہیں ہے. تو آپ علیہ السلام نے دعا کی کہ بارش ہو گئی. اس کے یعنی تفصیل میں جائیں تو بہت کرشمے ہوئے ہیں اور بہت معجزات کا جو ہے وہ ظہور ہوا ہے. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تبوک میں پہنچے ہیں, آپ نے اسٹے کیا ہے, آپ انتظار کر رہے ہیں کہ یہ کافر آئیں, ہم آئے ہیں لڑنے کے لیے, لیکن ان پر اللہ نے روک ڈال دیا. وہ بھاگ گئے, کوئی کدھر بھاگے کوئی کدھر بھاگیا. اب کیا ہوا؟ اب یہ ہوا کہ ارد گرد کے جو قبائل تھے وہ آپ علیہ السلام پر بیعت کرنے لگے, اور کچھ مسلمان ہونے لگے, اور جو مسلمان نہیں تھے وہ قبائل تھے, سردار تھے, وہ صلح کرنے لگے. اور انہوں نے یہ کہا جی ہم صلح کرتے ہیں اور جو ہے ہم آپ کو اتنا جزیہ دیں گے. تو یہ بھی ایک رعب اور دبدبہ پڑا مسلمانوں کا کہ ہم جزیہ دیں گے. پھر آپ علیہ السلام نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ تم دومت الجندل جو ایک علاقہ ہے وہاں جاؤ, اس کے حاکم کو پکڑ کے لے آؤ, اور اس کی نشانی یہ ہے کہ وہ جو ہے نا وہ جو نیل گائے ہے اس کا شکار کرنے کے لیے اپنے قلعے سے باہر آئے گا تو آپ نے اس کو پکڑ لینا ہے. یہ غیبی خبر تھی, اللہ نے اپنے محبوب کو بتائی. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے خالد بن ولید کو بتایا, اور خالد بن ولید نکل پڑے اس حاکم کو پکڑنے کے لیے. رات کا ٹائم تھا, اس جو ہے وہ قلعے کے باہر آپ انتظار کرنے لگے. تو حضرت خالد دیکھتے ہیں کہ ایک نیل گائے آئی ہے, اس نے قلعے کو سینگ مارنا شروع کر دی ہیں. اوپر سے سپاہیوں نے دیکھا, انہوں نے پھر وہ حاکم کو اطلاع دی. وہ شکار کا بڑا شوقین تھا, وہ باہر نکلا اور نیل گائے کے شکار میں نکلا تو خود شکار ہو گیا. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہم کو پکڑ لیا اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں لے آئے. اس نے کہا جی آپ مجھے چھوڑ دیں, ہم آپ کو جزیہ دیں گے, اور جو بھی ہے اس کو آپ شرائط طے کریں گے ہم آپ کو دیں گے. پھر اس نے فوری طور پر جو دیا, وہ کتابوں میں آتا ہے کہ 2000 اونٹ دیے اس نے. 2000 اونٹ, اتنا ان کے پاس تھا. 2000 اونٹ دیے, 800 غلام دیے, 400 اس نے زریں دیے, 400 نیزے دیے, ٹھیک ہے, اور اس نے صلح بھی کر لی, اور اس نے کہا کہ میں جزیہ بھی دوں گا. اس حساب سے مسلمانوں کو پھر فائدہ ہونے لگ گیا. تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم 15-20 دن آپ نے وہاں انتظار کیا. وہ جو رومی تھے پھر ارد گرد بھاگ گئے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے پھر واپسی کا ارادہ کیا کہ اب ہم نے دوبارہ مدینے آنا ہے. اور فرمایا وہیں غالباً ایک موقع پر یہ آپ نے فرمایا کہ شام کو ایک آندھی چلے گی, کوئی بندہ کھڑا نہ رہے, سارے بیٹھ جائیں, سائڈ پہ ہو جائیں, ٹھیک ہے نا. وہ ایسی آندھی آئی کہ اگر کوئی کھڑا رہے گا تو اس کو اڑا کے لے جائے گی, اور ایسا ہی ہوا, سارے صحابہ بیٹھ گئے, اور ایک صحابی کسی غلطی کی وجہ سے کھڑے ہو گئے تو وہ ان کو وہ آندھی اٹھا کے باہر لے گئی. تو اسی طرح یہ کام چلتا رہا. واپسی میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے تو ٹولیاں بن گئی صحابہ کی, کوئی ادھر کوئی ادھر کوئی ادھر. تو اس میں سے 12 منافق جو تھے انہوں نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا پیچھا کیا. منافقوں نے کہ آپ کو موقع پا کے آپ کو شہید دیں گے. حضرت حذیفہ بن یمان آپ علیہ السلام کے ساتھ تھے, عمار بن یاسر آپ علیہ السلام کے ساتھ تھے. تو آپ علیہ السلام فرمایا حذیفہ وہ جو ٹولی ہے نا وہ سارے منافق ہیں. آپ نے ان کے نام بھی بتایا کہ یہ منافق ہیں اور یہ اس نیت سے آ رہے ہیں. تو حضرت حذیفہ ان کی طرف گئے, انہوں نے نقاب اڑا ہوا تھا, ٹھیک ہے جی,
تو آپ نے ان کے جانوروں کو مارا تو پھر وہ انہوں نے گھاٹی بدل دی، وہ اسی گھاٹی کا انتظار کر رہے تھے کہ اس گھاٹی سے آئیں گے، یعنی مختلف ٹولیوں سے صحابہ کرام آتے تھے تو ارد گرد وہ جا رہے تھے، تو آپ علیہ السلام کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے تھے، تو حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر ان کو نامراد اور شکست پیدا کر دیا کہ بھاگ گئے وہاں سے، اور آپ علیہ السلام نے ان کے نام بھی بتائے، 12 منافق ہو گئے۔ صحابہ کرام حذیفہ سے پوچھتے تھے کہ بتائیں نام کیا ہے ان کے، نہیں انہوں نے نہیں بتایا، اس لیے ان کا نام ہے رازدار رسول حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یہ صحابی جو ہے حذیفہ بن یمان، یہ آپ علیہ السلام سے آخرت کی اکثر باتیں پوچھا کرتے تھے، راز کی باتیں پوچھا کرتے تھے، ٹھیک ہے، اسے کہتے ہیں صاحب سر رسول اللہ۔ حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لقب تھا صاحب سر رسول اللہ، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صاحب راز۔ جی مختوم عادل صاحب۔ حضرت یہی وہ صحابی تھے جن کے بارے میں جو فتنوں کے خبر؟ ہاں جی، یہ فتنوں کے جاننے والے تھے۔ ایک مرتبہ بخاری میں ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ کسی نے حضور کے بارے میں کوئی بات سنی ہے؟ جی طاہر صاحب۔ سر میرا بھی یہ سوال تھا، اس میں بات جو ہے وہ اس کی نسبت صحابہ کی طرف کرتے ہیں، جو کابر صحابہ کی طرف کرتے ہیں، یہ سارے یہ منافق ہیں، ہم سب کر رہے ہیں 12 منافق ہیں، ان کو کہتے ہیں معاذ اللہ خلفاء راشدین اور جو بہت اعلیٰ مرتبہ صحابین کے بارے میں وہ کرتے ہیں شیعہ جو ہے۔ یہ تو غلط، ان کو دیکھا نا حضرت عمر کی انہوں نے بیعت کی تھی، وہ جو منافقین تھے وہ منافق تھے، جو اصل منافق ہوتے ہیں نا، جیسے عبداللہ بن ابی ہو گیا، دیگر منافقین، ان کا ذکر تھا۔ صحابہ جو اس وقت جو منافق بھی صحابہ کہتے تھے، لیکن اب اس وقت ہم ان کو صحابہ نہیں، ان کو منافق ہی کہیں گے۔ تو آپ علیہ السلام ان کو قتل اس لیے نہیں کرتے تھے کہ لوگ کہیں گے کہ اپنے ساتھیوں کو، تو وہ جو منافق تھے وہ اصل میں منافق تھے جو حالت نفاق میں مرے، جیسے عبداللہ بن ابی ہو گیا، دوسرے منافق ہو گئے، ایسے منافق ہو۔ اب دیکھیں صحابہ نے تو حضور کے ساتھ جانے دیے، تو جنہوں نے اب جانیں لٹائی ہیں وہ آپ علیہ السلام کی جان کیسے لے سکتے ہیں، مجھے بتائیں آپ؟ ٹھیک ہے نا، حضرت عمر جیسے، ابو بکر جیسے جو ہجرت میں آپ علیہ السلام کے ساتھ تھے، مارے کھائیں آپ علیہ السلام کے ساتھ ہیں۔ آپ علیہ السلام جب مکے میں تھے، ایک مرتبہ حملہ ہوا آپ علیہ السلام پر، کفار نے حملہ کیا، حضرت ابو بکر نے اپنے اوپر حضور کو اپنے اوپر ڈال دیا کہ جو زخم آئے مجھ پر آئے، تو ساری مار حضرت ابو بکر نے کہی، آپ علیہ السلام کو بچا لیا۔ تو آپ نے ہجرت کا واقعہ بھی سنا ہے کہ حضرت ابو بکر کتنے پریشان ہوتے تھے جب آپ دیکھا کہ کفار جو اوپر آ گئے ہیں۔ قرآن نے کیا کہا؟ قرآن کہتا ہے لا تحزن ان اللہ معنا اذ یقول لصاحب لا تحزن ان اللہ معنا۔ قرآن سے بڑھ کر تو کوئی چیز ہے نہیں نا، آپ اپنے ساتھی سے کہہ رہے تھے آپ غم نہ کھائیں، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ انہیں کس چیز کا غم تھا کہ کہیں حضور کو تکلیف نہ پہنچا دے، جو اتنے غمگین ہو رہے ہیں کہ حضور کو تکلیف نہ پہنچے کسی اور سے، وہ خود تکلیف پہنچائیں گے۔ تو یہ جو لوگ ہیں نا، پتہ نہیں کس مٹی کے بنے ہوئے ہیں، صحابہ کرام علیہ رضوان کے بارے میں اس طرح کی باتیں کرتے تھے، وہ منافقین جو پکی منافق تھے، جن کے بارے میں قرآن ہے سورہ بقرہ میں دوسرا رکوع جو جن کے بارے میں پورا ہے، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ يُخَادِعُونَ اللَّهَ۔ یہ وہ منافق ہے، ٹھیک ہے، جن کے دلوں کو اللہ نے پھیر دیا ہے۔ جی گیلانی صاحب۔ سر ان کا کبھی نام ملتا ہے جو جن کو آپ 12 کہتے ہیں اور جو وہ نام لیتے ہیں اس طرح معاذ اللہ؟ نام نہیں، وہ بس ان کے پاس راز ہی رہا، نام کسی کو نہیں بتایا انہوں نے۔ حضرت حذیفہ نے نام نہیں بتایا، یہ اپنی طرف سے کوئی اگر، اچھا اس میں میری ویڈیو بھی ہے اس پر کہ دوبیلا پھوڑا نکلے گا، ان کو یہ بھی ہے حدیثوں میں ہے، دوبیلا پھوڑا نکلے گا، تو ان کی ایک نشانی بن گئی تھی، ان کو نکلے تھے دوبیلا پھوڑے۔ اگر کچھ لوگ منافقت کرتے ہوئے حضرت امیر معاویہ کے بارے میں کہتے ہیں کہ ان کو دوبیلا پھوڑا نکلا تھا، اس پہ میری ویڈیو ہے، تو کون سی منافقت آپ بتائیں نا۔ تو ان جو صحابہ کرام ہیں جو سچے مومن ہیں، ان کو کبھی اس طرح کی حالت نہیں ہوئی۔ جی جی بنت ارشد، بنت ارشد کچھ پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ تو میں بتا رہا تھا کہ حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے نبی نے باتیں بتائی تھی، تو گیلانی صاحب کی بات مجھے یاد آیا، حضرت عمر اپنے جو آپ کا خلیفہ وقت تھا، آپ کا خلافت کا، اس وقت آپ علیہ السلام، آپ رضی اللہ عنہ ایک محفل میں تشریف فرما تھے، تو اپنے ساتھیوں سے فرمایا کہ آپ نے کسی نے کوئی حضور سے بات اس طرح کی سنی ہے علامات سے متعلق؟ تو ایک صحابی نے کہا کہ ایک قیامت کی علامتوں میں سے یہ ہے
کہ جو ہے وہ لوگ نمازیں چھوڑنے شروع کر دیں گے. آپ نے فرمایا نہیں ہے، میں جو پوچھنا چاہ رہا ہوں وہ بتائیں. دوسرے نے اور جواب دیا تو حذیفہ بن یمان نے کہا کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ فتنے آئیں گے اور اس طرح کا وہ ہوگا کہ جب وہ فتنوں کا دروازہ کھلے گا، ٹھیک ہے نا، تو اس کے ساتھ جو ہے نا فتنے بہت زیادہ آئیں گے. تو حضرت عمر نے فرمایا فتنہ کا جو دروازہ کھلے گا، فتنوں کا یعنی وہ جو دروازہ کھلے گا اس کے بعد فتنے آئیں گے، وہ دروازہ کھلے گا یا دروازہ توڑ دیا جائے گا. یعنی ایک دروازہ ہے نا فتنوں کو بند کرنے کے لیے، ایک دروازہ ہے، جب تک وہ دروازہ بند ہے تو فتنے نہیں آئیں گے، جب وہ دروازہ کھلے گا تو فتنے عام ہو جائیں گے. تو حضرت عمر نے پوچھا کہ وہ دروازہ کھل جائے گا یا دروازہ توڑا جائے گا؟ تو حضرت حذیفہ نے کہا کہ دروازہ توڑا جائے گا، جب وہ دروازہ ٹوٹے گا اس کے بعد مسلمانوں پر فتنے آئیں گے. تو حضرت حذیفہ سے بعد میں شاگردوں نے پوچھا کہ بھی یہ کیا ہے؟ ان کے جی حضرت عمر ہے. حضرت عمر فتنوں کے آگے ایسا دروازہ تھے، حضرت عمر کی موجودگی میں فتنے بالکل ختم تھے. تو جب حضرت عمر کو شہید کیا گیا، توڑا گیا مطلب شہید کیا گیا، اس کے بعد فتنے آئے. حضرت عثمان کے زمانے میں فتنے آ گئے، حضرت عمر کے حضرت علی کے زمانے میں آ گئے، پھر ہر زمانے میں فتنے آئے. تو وہ شاگرد پوچھنے لگا، یہ بخاری میں مسلم ہے، وہ شاگرد پوچھنے لگا. تو اس لیے ہم اگلا جو ٹاپک ہے نا، ہمارا اگلی جو کتاب ہے نا، ہمارا کورس ہے، وہ ہے مشکات المصابیح کا کورس. انشاءاللہ یہ ساری چیزیں ہم اس میں بھی آگے پھر وہ ڈسکس ہوں گی. پہلے آپ کو اس لیے یہ کورس کروایا ہے، یہ سیرت النبی کورس کا. اس کے بعد ہمارا کورس مشکات المصابیح کا ہوگا، جس میں یہ ساری چیزیں انشاءاللہ آپ کو بار بار ریپیٹ ہوتی نظر آئیں گی اور انشاءاللہ بڑا فائدہ ہوگا اس کا. اچھا، تو اسی طرح ہماری یہ کلاس انشاءاللہ ہفتہ اتوار کو بھی رات کو اسی طرح، اور انشاءاللہ بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا. تو حضرت حذیفہ بن یمان سے شاگردوں نے کہا کہ آپ جو بتا رہے ہیں، آپ ظاہر حضور نے بتایا نا کہ جب تک عمر ہے تو فتنے نہیں آئیں گے، یعنی عمر جو فتنوں کے لیے ایک ایسا بند ہے، دروازہ ہے. تو شاگرد نے پوچھا کہ آپ یہ بات بتا رہے ہیں کہ یہ دروازہ عمر ہے، تو کیا حضرت عمر کو پتا ہے کہ یہ دروازہ میں ہوں؟ تو انہوں نے کہا جس طرح بندے کو پتا ہوتا ہے نا کہ رات کے بعد دن آئے گا، اتنا یقین ہوتا ہے کہ اس رات کے بعد دن آئے گا، اتنا یقین ان کو یہ تھا کہ وہ میں ہوں. جب تک حضرت عمر سلامت رہے فتنوں کا دروازہ بند تھا، تو اس کے بعد جو ہے نا وہ فتنوں کا دروازہ کھل گیا. تو یہ حضرت حذیفہ بن یمان کے بارے میں یہ بات کر رہے تھے. تو انہوں نے پھر ان کو، اب جب نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم مدینے کے قریب پہنچے، جناب منافق آگے روتے دھوتے، جناب میں ہماری یہ مجبوری تھی، ہماری یہ مجبوری تھی. وہاں سے ظاہر ہے مسلمان تو کامیاب ہو کے لوٹے نا، کفار سے تو لڑائی نہیں ہوئی. تو وہاں سے بہت سارا مال غنیمت بھی ملا، جیسے ابھی ہم نے ذکر کیا، اونٹ ملے، 2000 اونٹ ملے، 400 کنیزیں، غلام، بہت کچھ ملا. تو منافق بھی آ گئے. تو اللہ نے پھر اس کا ذکر آپ دیکھ لیں سورہ توبہ، اور جو ہے نا 11واں سپارہ آپ پڑھ لیں، تقریباً جو 11واں سپارے کی جو پہلی 4-5 رکن وہ اسی پر ہی ہے. تو اللہ نے پہلے بتا دیا، یا تحذیرون الیکم اذا رجعتم الیہم، جب آپ جائیں گے نا، رجعتم الیہم، آپ ان کی طرف لوٹیں گے نا، آپ سے معذرت کریں گے. قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من اخباركم. اے مبو آپ کہیے لا تعتذروا، ہمارے پاس معذرت نہ کرو، قد نبأنا الله من اخباركم، اللہ نے ہمیں بتا دیا تمہاری باتیں، ہمیں اللہ نے بتا دیا. کسی نے کیا بہانہ بنا لیا، منافق نے کسی نے کیا بہانہ بنا لیا، کسی نے کیا بہانہ بنا لیا، اللہ نے تو بتا دیا، آپ نے درگزر فرمایا ٹھیک ہے. 3 صحابہ انہوں نے کوئی بہانہ نہیں بنایا، جو کعب بن مالک، مرارہ بن ربیع، ہلال بن امیہ، انہوں نے کوئی نہیں بہانہ بنایا. ان کا جی ہم سے خطا ہو گیا، نہیں ہے. حضور نے فرمایا کہ اللہ ہی ان کو معاف کرے گا، ہم نے اللہ پر چھوڑ دیا، ان کا بائیکاٹ کرو، کوئی بندہ ان سے بات نہ کرے گا، کوئی ان سے بیٹھ کے کھانا نہ کھائے، کوئی گفتگو نہ کرے، کوئی بھی ان کے قریب نہ جائے. ان کے ساتھ بائیکاٹ، 3 صحابہ کے ساتھ بائیکاٹ ہو گیا. اور اس کا ذکر پھر سورہ التوبہ میں ہے، سیکنڈ لاسٹ رکوع، بلکہ سے پہلے والے رکوع جو 14واں رکوع اس میں ہے. بائیکاٹ شروع ہو گیا. دیکھیے اب آپ معاشرے میں رہتے ہیں، آپ سے کوئی بات نہ کرے، آپ کسی کے ساتھ بیٹھ بھی نہیں سکتے، وہ آپ کی بیٹھک بھی نہیں آ سکتا، وہ اگر آپ کی بیٹھک میں آ جائے تو آپ گھر اندر چلے جائیں گے. تو جناب علی پورے کا پورا بائیکاٹ ہو گیا، اور اتنا سخت بائیکاٹ ہوا کہ کوئی ان سے بات نہیں کرتا تھا.
नबी अलैहिस्सलाम उनको देखते नहीं थे, वो आके नमाज में देखते रहते थे हुजूर को, आप अलैहिस्सलाम नहीं देखते थे। अब ये देखें महबूब अलैहिस्सलाम ना देखें तो उनके अंदर क्या चल रहा होगा। अब जाहिर है उनसे वो हो गई ना, जो मिस्टेक हो गई। 40 दिन बाइकाट रहा, फिर अगला बाइकाट और खतरनाक हुआ, फरमाया इनकी बीवियां भी इनसे अलग हो जाए। चलो अब बिल्कुल अकेले, तो वो बहुत परेशान हुए साहब, बहुत ही परेशान, यानी कि वो उनका वो कहते थे अब या अल्लाह उठा ले हमें, हम किधर जाएं, क्या करें। खैर जब उन्होंने अच्छी तरह से तौबा की, इस्तिगफार की, तो फिर अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में नाज़िल किया। उसमें से एक दो सहाबी थे, गालिबन हिलाल बिन उमय्या, बूढ़े थे थोड़े से ना, तो उनकी बीवी ने आगे अर्ज किया, रसूलल्लाह अगर मैं इनके साथ न रही तो ये बेचारा वैसे मर जाएगा, इसकी खिदमत करना, इसको खाना पिलाना, ये अब अगर मैं इसको ना दूंगी तो फिर ये मसला हो जाएगा। तो आप अलैहिस्सलाम ने इनको इजाजत दी कि हाँ इसकी बीवी इनके साथ रहें। काब बिन मालिक को किसी ने मशवरा दिया कि आप ये हुजूर के पास भेजें अपनी बेगम को कि वो भी चले, बेगम तो साथ रहे ना, कोई तो साथी होगा, कोई तो बातचीत करेगा। फरमाया नहीं, बस खता हो गई उस खता का। खैर 50 रोज के बाद फिर कुरान पाक में ये नाज़िल हो गया। अल्लाह ने फरमाया वअला सलातिल्लज़ी खुलिफू, वो लोग जो 3 लोग जो पीछे रह गए थे, हत्ता इज़ा दाक़त अलैहिमुल अर्द, जमीन उन पर तंग हो गई, कोई बात ही नहीं करता, रसूल करीम भी बात नहीं कर रहे, बिमा रहबत, और जमीन वसत के बावजूद उन पर तंग हो गई, वदाकत अलैहिम अनफुसुहुम, और वो खुद अपने जानों में तंगी महसूस करने लगे, और वह जन्नु, उन्होंने गुमान किया कि अल्लाह मलजा मिनल्लाह इल्ला अलैहि, अब अल्लाह के सिवा कोई राह ही नहीं है, कोई ठिकाना नहीं। कहते हैं मलजा रुमावा, कोई मलजा कोई राह नहीं अल्लाह के अलावा। सुम्मा ताब अलैहिम, फिर अल्लाह ने उनकी तौबा कबूल कर दी। ये तूबू ताकि वो तौबा करें, इन्नल्लाह हुवा तव्वाबुर रहीम, बेशक अल्लाह तौबा कबूल फरमाने वाला है। तो ये जब नाज़िल हुई सूरह फजर के टाइम में, तो आप अलैहिस्सलाम ने ये बात बताई, तो फिर साहबा ने उनको जाके बताई, वो तो माशाल्लाह फिर खुशी से झूमते हुए आ गए। और उनके बारे में फिर ये आयत नाज़िल हुई, सच्ची उनकी तौबा थी, ठीक है। उन्हें फिर वो जो खुशियां मिली, तो वो कमाल की खुशियां थी, फिर लोग उनको मुबारकबाद देने लगे, अल्लाह ने आपकी तौबा को कबूल कर लिया है। जी गिलानी साहब, कौन सा पारा है ये बताइए, यहाँ की आयत है? ये सूरह तौबा है, 11वां सही। सिपारा। सूरह तौबा 11वां सिपारा है, और सूरह तौबा के 16 रुकू हैं, उनमें से 14वां रुकू है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह कूनू मअस सादिक़ीन, इसके ऊपर वाली जो आयत है ना, ये वो आयत सूरह तौबा में। तो ये बहुत बड़ा एक था, पूरी तफसील है, ये मैंने आपको इसका खुलासा बताया बुखारी मुस्लिम में, उसके सारे जो दुख हैं, वो दर्द है, वो सारे उसमें आप देख सकते हैं। तो इस ये 9 हिजरी में ये ग़ज़वा तबूक वाला वाक़या हुआ, और इसी में फिर एक औरत ही गामदी औरत से मिस्टेक हुई थी, उससे बदकारी हो चुकी, तो उसने फिर अपने आप को पेश किया था, गाम दिया, ठीक है ना, तो उसको भी जो है सज़ा मिली थी। और इसी 9 हिजरी को जो नजाशी असहमा नजाशी था, जिसकी आप अलैहिस्सलाम ने गायबाना नमाज पढ़ाई थी, वो भी इसी साल को, ठीक है। उम्मे कुलसूम आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की जो बेटी थी, वो भी इसी साल में जो फौत हुई। अब्दुल्ला बिन उबई मुनाफिक, वो फिर इसी साल में यानी 9 हिजरी को वो मरा। उसका बेटा पक्का मुसलमान था, अर्ज किया रसूलल्लाह आप उसका जनाजा पढ़ाएं, तो आप उनके जनाजे के लिए गए। हज़रत उमर ने रोका, या रसूलल्लाह आप उसका जनाजा न पढ़े, पक्का मुनाफिक है। फरमाया अल्लाह ने मना नहीं किया, अल्लाह ने यह फरमाया कि आप इनका के लिए दुआ करें ना करें, 70 मरतबा भी आप दुआ करेंगे अल्लाह कबूल नहीं करेगा। ये सूरह तौबा में सेकंड लास्ट रुकू है। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अल्लाह ने मना नहीं किया, ये फरमाया कि आप दुआ करें या ना करें इनके लिए, आप इस्तिगफार भी करें, अल्लाह इनको माफ नहीं करेगा, चलो मैं तो कर लेता हूँ ना। तो अब एक उल्फा, इसको देख के सुना है कि काफी सारे फिर नाफिक भी मुसलमान हो गए। फिर आपने अपनी चादर, अपना कुर्ता भी उसको पहनाया, एक आपके रिश्तेदार को उसने पहनाया था, गालिबन अब्बास के पास कुर्ता नहीं थे जब वो आए थे कैदी होके, तो इसका कुर्ता उसको पहनाया गया था। तो उसने एहसान किया था, उसको एहसान, लेकिन उसको फायदा कुछ नहीं होगा, क्योंकि वो पक्का क्या है, मुनाफिक है, और उसने नबी अलैहिस्सलाम की गुस्ताखी की है। तो इस हिसाब से ये फिर वाकया यहाँ पेश आया। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, तो फिर थोड़े अरसे के बाद फिर पता चला कि वही जो है ना, वो
رومی جو ہے نا وہ مزید ابھی بھاگ تو گئے تھے اس وقت، لیکن دوسرے علاقوں میں مسلمانوں کے جو ہیں ان کو تنگ کر رہے ہیں۔ اس میں ایک واقعہ یہ پیش آیا کہ جو رومیوں کی بارڈر تھا نا اس کے ساتھ مسلمان عرب قبائل تھے، تو ان رومیوں نے ان پر کنٹرول کیا ہوا تھا۔ تو عرب قبائل میں سے ایک عربی سردار تھا، اس کو انہوں نے جو ہے نا اس کا گورنر بنایا تھا، فروا غالباً اس کا نام تھا، ٹھیک ہے۔ تو انہوں نے جب آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ غزوہ موتا سے لوٹے، انہوں نے ان کی بہادری شجاعت دیکھی، تو وہ گورنر جو تھا نا رومیوں کا وہ مسلمان ہو گیا۔ اس نے آپ علیہ السلام کی طرف خط بھیجا اور ایک خچر بھیجا، سفید خچر جو ہوتا ہے نا اس نے بھیجا۔ تو رومیوں کو پتہ چل گیا، ان کا یہ کیا ہو گیا، یہ کیسے مسلمان ہو گیا۔ تو انہوں نے پھر اس گورنر کو پکڑ کے اپنے پاس بلایا، اس کو سزا دی اور اس کو سر عام قتل کر دیا اور سختیاں بڑھا دی۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اس کا علم ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر حضرت زید بن حارثہ کا بیٹا تھا اسامہ بن زید، اس کو کہا کہ تم سپہ سالار ہو اور تم جاؤ اور ان سے لڑنا ہے، ان کو سبق سکھا کے آنا ہے۔ کچھ صحابہ نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ چھوٹی عمر کے ہیں، بڑی عمر کے صحابہ جائیں تو فرمایا نہیں، فرمایا تم اعتراض کرتے ہو، اس پر اعتراض کرتے ہو، اس کا باپ بھی پہلے سپہ سالار بن کے گیا ہے غزوہ موتا میں، پہلے وہ تھے نا، غزوہ موتا میں زید بن حارثہ کو آپ نے سپہ سالار بنایا تھا، فرسٹ وہی تھے، تو کیا تم نے وہاں بھی اعتراض کیا تھا؟ جس طرح وہ صلاحیتوں کے مالک تھے، اب یہ بھی انہی کا بیٹا صلاحیتوں کا مالک ہے۔ آپ علیہ السلام بڑی ان سے محبت کرتے تھے۔ تو جب یہ باہر نکل کے 2-3 میل وہاں انہوں نے ایک جو ہے وہ ڈیرا لگایا تاکہ دوسرے سپاہی بھی آ جائیں، تو انہیں اطلاع ہوئی کہ نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کچھ بیمار ہو گئے ہیں۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم 29 سفر کو آپ علیہ السلام ایک جنازہ آپ علیہ السلام نے پڑھایا، اس کے بعد آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کیا ہو گئے، بیمار ہو گئے۔ اس بیماری سے پہلے کافی سارے وفود جو ہیں وہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے، وہ ہے نا اذا جاء نصر اللہ الفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا۔ یہ سورج جو ہے اس سے یعنی کہ اب آپ کے پاس فوج در فوج آ رہے ہیں۔ یہاں ایک اور چیز جو بتانے والی تھی وہ یہ کہ اس غزوہ جو 9 ذی الحجہ کو سوری 9 ہجری کو ہوا، اس کے بعد 10 ہجری کو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جو ہے وہ حج کے لیے گئے۔ آپ علیہ السلام نے خود آخری جو حج، پہلا حج آپ نے کیا، اور 9 ہجری کو تو حضرت ابوبکر گئے تھے اور پیچھے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے تھے، انہوں نے جا کے بتایا تھا کہ اب آئندہ کوئی جو ہے نا کافر جو ہے نا وہ مشرک جو حج پر نہیں آئے گا، اور جن کے ساتھ معاہدہ ہے وہ معاہدہ ختم صرف 4 مہینے کا وقت ہے۔ ہاں وہ لوگ جو اچھے لوگ ہیں، مسلمان نہیں ہیں، لیکن وہ انہوں نے کبھی وعدے کی خلاف ورزی نہیں کی، ان کے ساتھ جو معاہدہ ہے جتنی دیر تک ہے وہ کامیاب رہے گا۔ لیکن جن کے ساتھ معاہدہ نہیں ہے یا جن کے ساتھ معاہدہ ہے وہ شریر لوگ ہیں، ان کے ساتھ 4 مہینے کا معاہدہ ہے، اس کے بعد معاہدے ختم ہو گئے اور ان کے ساتھ تلوار کے ساتھ بات کی جائے گی۔ تو یہ 9 کو یہ حضرت ابوبکر تھے اس حج کی وہ کر رہے تھے، 10 کو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم خود جو ہے آپ گئے اور حج کیا، اور حج کے دوران آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تمام مناسک کیے، لوگوں کو بتایا، ان کو پھر آپ نے سمجھایا اور یہ بھی بتایا کہ آپ جو دین سیکھنا میرے سے سیکھ لو، شاید اگلے سال ملاقات نہ ہو۔ پھر آپ علیہ السلام نے نماز کی ترغیب دی، بچوں کی ترغیب دی، غلاموں کی ترغیب دی کہ ان کے ساتھ آپ نے بھلائی کرنی ہے، ٹھیک ہے، اور جو قصاص لیا جاتا ہے، سود، یہ ساری چیزیں آپ علیہ السلام نے وہ جو آپ سنتے ہیں کوئی کالا گورے سے بہتر نہیں، کوئی گورا کالے سے بہتر نہیں ہے، تو آپ علیہ السلام نے وہاں خطابات، تقریباً 1,24,000 صحابہ کرام علیہ رضوان موجود تھے جب آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حج کیا۔ حج کے بعد آپ علیہ السلام جو واپس آئے تو پھر بات یہ چلتی رہی، جب یہ حج کی دوران الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، یہ آیت نازل ہوئی حج کے دوران۔ یہودی نے کہا حضرت عمر سے، غالباً 46 نمبر یہ روایت ہے بخاری میں، حضرت عمر سے یہودی نے کہا کہ قرآن پاک میں جو تمہاری کتاب ہے اس میں ایک آیت ہے، اگر وہ آیت ہماری کتاب میں ہوتی تو ہم اس کو عید کا دن بناتے ہیں۔ تو حضرت عمر نے کہا وہ کون سی آیت؟ انہوں نے کہا جی یہی آیت الیوم اکملت لکم دینکم
وأتممت عليكم निअमती वरदीतु लकुम इस्लाम दीना, यानी अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम, आज हमने तुम्हारे दीन को मुकम्मल कर दिया है और तुम्हारे दीन से हम राजी हैं। अगर ये कहता है हमारी किताब में होती ना कि अल्लाह फरमाता है कि तुम्हारे दीन को मुकम्मल कर लिया, तुम्हारे दीन इस्लाम से हम राजी हैं, अगर हमारी किताब में होती जिस दिन ये उतरी है उस दिन हम ईद मनाते हैं। तो हज़रत उमर ने फरमाया हमने तो 2 ईदें मनाई हैं, वो जुम्मे का दिन था, जुम्मा भी मुसलमानों की ईद है, और अरफात का दिन था, वो भी मुसलमानों के लिए ईद है। तो ये आज जब नाजिल हुई ना, उसके बाद उमर थोड़े से परेशान हो गए। उनका जी जब चीजें मुकम्मल होती है ना तो फिर वो चीजों को नीचे आना पड़ता है। जब कोई चीज उरूज पे आए तो खत्म, मतलब वो अब ये देख रहे थे कि अब दीन मुकम्मल हो गया तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जो तशरीफ ले जाएंगे। हज़रत उमर को यहाँ से अंदाजा हो गया, क्योंकि अल्लाह के नबी फरमाया कि हर उम्मत में मुहदस होते हैं, जिन्हें इल्हाम होता है, जिनके दिलों में इल्का किया जाता है। मेरी उम्मत में उमर है। तो हज़रत उमर को यहीं से पता चल गया। तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब वापस गए, फिर इदा जा नसरुल्लाह वल फतह, ये सूरत नाजिल होगी कि आप देखेंगे इदा जब जा नसरुल्लाह, जब आएगी अल्लाह की मदद, वल फतह और फतह, और आयत अन्नास, आप लोगों को देखेंगे यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफवाजा, ये अल्लाह के दीन में फौज दर फौज दाखिल हो रहे हैं। फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका, आप अपने रब की तस्बीह करें, वस्तगफिरहु, और उनसे बख्शिश मांगे, इन्नहु कान तव्वाबा, वो बख्शने वाला है। अच्छा, यहाँ एक और चीज मुझे याद आ गई। हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने में, दौर खिलाफत में, हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास को अपनी खास मीटिंग में बिठाया करते थे। जब कोई मीटिंग होती थी ना, मतलब साहबा की कोई मशवरा होना है, कोई बात होनी है, तो हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास यानी अब्बास के बेटे, अब्बास हुजूर के चचा है, तो अब्दुल्ला हुजूर के क्या हो गए, कजन हो गए। तो आपके कजन आप अलैहिस्सलाम की इस दुनिया से जाने के बाद हज़रत अबू बकर खलीफा बने, उसके बाद हज़रत उमर बने। हज़रत उमर अपने दौरे खिलाफत में अब्दुल्ला बिन अब्बास को अपनी खुसूसी मीटिंग में बिठाया करते थे। तो दूसरे सहाबा थे बड़ी उम्र के, वो कहते थे, जाहिर बनता भी है कि इसकी उम्र के हमारे बच्चे हैं वो तो नहीं बैठते। जाहिर सारे जो शयूख साहबा हैं, बड़े बड़े उम्र के साहबा है, बदरी साहबा जो बड़े, वो बैठते थे। उनमें से ये नौजवान, उम्र भी छोटी ही बैठता है, पूछते थे, जाहिर है हक था। तो हजरत उमर ने सोचा कि इनको मैं जवाब दूंगा तो मेरे ख्याल में उससे बेहतर है कि इनको प्रैक्टिकली, क्या कहते हैं, सोशल एक्सपेरिमेंट, इशाशी। तो जब मीटिंग हुई, हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इस सूरत को पढ़ा, इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह व रअयत अन्नास यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा। तो आपने फरमाया बताओ इस सूरत के बारे में, साहबा से फरमाया कि इस सूरत के बारे में तुम क्या जानते हो, क्या फहम है तुम्हारे सूरत के बारे में। ये मेरे ख्याल बुखारी में है या मुस्लिम में, बरानी हदीस में। तो जो साहबा थे उन्होंने कहा जी इससे मुराद, अल्लाह ने आप अलैहिस्सलाम को कहा है कि आप तस्बीह करें, है ना, फसब्बिह बिहम्दि रब्बिक, आप अल्लाह ने हुक्म दिया तस्बीह करें, इस्तिगफार पढ़ें। और बाद ने कहा हम इस पर कोई राय नहीं देते। तो हजरत उमर ने अब्दुल्ला बिन अब्बास से कहा कि तुम क्या राय देते हो, क्योंकि अब्दुल्ला बिन अब्बास वो हैं जिनको आप अलैहिस्सलाम ने दुआ दी कि अल्लाह इनको किताब का इल्म अता फरमा, इनको फिक्र अता फरमा, समझ अता फरमा। तो हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने कहा कि ये सूरत बताती है कि नबी अलैहिस्सलाम अब इस दुनिया से जाने वाले हैं। इस सूरत के नाजिल होने से इस सूरत ने ये बताया कि जब फतह आ गई, नुसरत आ गई, सारा दीन मुकम्मल हो रहा है, अब आप अलैहिस्सलाम मेरी तरफ आएंगे, अल्लाह ने ये बताना चाहा है। तो हजरत उमर ने कहा कि मेरी राय भी यही है जो इस लड़के ने बात की, अब्दुल्ला बिन अब्बास ने। ठीक है जी। तो ये हजरत उमर ने ये बात बताई। जब ये सूरत नाजिल हुई, फिर वफूद का सिलसिला जारी हुआ, बड़े बड़े वफद आए, फिर रोजाना कोई ना कोई 60 बंदे आ रहे हैं, कोई 70 बंदे आ रहे हैं, कोई 40 बंदे आ रहे हैं। पूरा एक समझो कि एक समा नजर आ गया, आके मुसलमान हो रहे हैं, सारा कुछ हो रहा है, और उसमें अलग मामलात भी हो रहे हैं। वो जो आपने नजरान के ईसाइयों का आपने सुना होगा कि आए, और जो कुफैला वाला वाकया वो भी इसी, फिर इदा जा नसरुल्लाह, फिर मुसैलमा कज़्ज़ाब वो भी आया। मुसैलमा था वो
यमामा का सरदार था, उसने आके अर्ज किया रसूल आप जो है वो मुझे आप अपनी जो आप जो है ना हुकूमत है ये आधी मुझे देंगे कि आप चले जाएंगे, या आप मुझे आधा जो नबूवत का हिस्सा दें, इस तरह चीजें उसने आके की। आप नबूवत किया, आप सलाम के हाथ में वो तना था खजूर का सूखा, पर इतना भी तुम्हें नहीं मिलेगा। तो आपने मुसलमा को फिर नाम रखा था मुसलमा कज़्ज़ाब। हजरत अबू बकर के ज़माने में फिर उसको वह वाशी ने कत्ल किया था, वो वाशी जो जिसने हजरत हमजा को शहीद किया था। तो ये फिर वफूद आते रहे। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हज के बाद जब ये हुजूर आप अलैहिस्सलाम ने भेजा ना, ये जो मैंने अभी जिसका जिक्र किया है उसामा बिन जैद को, कि आपने वहाँ जाना है और उसे ये करना है, तो ये 29 सफर को आप अलैहिस्सलाम जनाजे से वापस है, तो आपको बुखार हो गया। 13-14 दिन आपको बुखार रहा है, उसके बाद अल्लाह को प्यारे हुए आप अलैहिस्सलाम। तो बुखार होना ये भी एक नेमत है। इससे तो एक तो गुनाह माफ होते हैं, दूसरा जब मरने से पहले बंदा बीमार होता है उसको खुदा याद आता है, उसको तौबा इस्तिगफार का मौका मिलता है। हमारे यहाँ तो ऐसे कहते हैं ना, ये चलते चलते चले जाऊं, दुआएं भी करते हैं कि अल्लाह किसी का मोहताज न करना, चलते चलते चले जाऊं। तो बुखार आना, बीमार होना फौत होने से पहले, तो ये भी तौफीक मिलनी होती है कि अल्लाह ताला तौफीक देता है कि बंदा तौबा कर लेता है, इस्तिगफार कर लेता है। अचानक मौत जो है वो खतरनाक हो जाती है, क्योंकि पता नहीं होता, उसको इस्तिगफार का मौका नहीं मिला। तो आप अलैहिस्सलाम जो बीमार हो गए, थोड़े थोड़े चलते चलते जब 7 दिन रहे ना आप अलैहिस्सलाम की जिंदगी के, आप ज्यादा बीमार हो गए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बार बार फरमाते थे कि मैं आयशा के घर कब, उनकी बारी कब आएगी, क्योंकि आप अलैहिस्सलाम हर दिन अपने एक रोजा के पास। तो अज़वाज ने फिर जो है वो पहचान लिया कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास जाना चाहते थे। तो फिर उन्होंने कहा आप हमारी बारियां खत्म, अब हजरत आयशा के पास ही आप अलैहिस्सलाम को ले जाया जाए। उम्मल जो है हजरत फजल थे, हजरत अब्बास के बेटे, और हजरत अली रजी अल्लाह तआला आप अलैहिस्सलाम को सहारा लेके तो आयशा रजी अल्लाह तआला के पास ले आए। जब 5 दिन रह गए तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फिर वैसे आप नमाजें पढ़ाते थे, नमाज पढ़ा के फौरन आ जाते थे। जब 5 दिन रहते थे आप अलैहिस्सलाम रह गए, तो आप अलैहिस्सलाम ने जाकर खास खुतबा दिया और फरमाया कि मेरी कब्र को सजदागाह न बनाना, इस तरह यहूदियों ने अपने नबियों की कब्रों को सजदागाह बना दिया। फिर आपने उन्हें तकलीफ फरमाई। फिर आपने फरमाया कि अल्लाह ने एक बंदे को ये दिया है कि वो वहाँ रहे या मेरे पास आ जाए, नहीं अल्लाह फरमाता है कि मेरे पास आ जाए, उसको इख्तियार दिया अल्लाह ने। तो उस बंदे ने अल्लाह की तरफ जाने को पसंद किया। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला रोने लगे। तो साहबा ने उस वक्त समझा कि इन पापा जी को क्या हो गया, बूढ़े थे। तो अबू बकर सिद्दीक ज़ाहिर हुजूर की हम उम्र तकरीबन 2 साल कम थे, छोटे थे। तो साहबा कहते हैं कि उस वक्त हम सोचने लगे कि हज़रत अबू बकर क्यों रो रहे हैं, इनको हुजूर ने तो एक शख्स के बारे में बात की है ना कि अल्लाह ने उसको इख्तियार दिया है। तो कहते जब आप अलैहिस्सलाम दुनिया से तशरीफ ले गए तो हमें फिर पता चला कि हमसे ज्यादा इल्म वाले अबू बकर हैं। उनको इसका इल्म का पता चल गया, इस बात का कि जो इख्तियार दिया गया है वो नबी अलैहिस्सलाम को दिया गया है। तो ये जब 5 दिन रहते थे तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से ये आपने खिताब फरमाया। जब 4 दिन रहते थे, ये जुमेरात का दिन था, तो साहबा आप अलैहिस्सलाम की इयादत के लिए आए। हजरत अली भी थे, हजरत उमर भी थे। तो वहाँ एक वाकया हुआ जो आज तक एक नज़ा का जो है वो है, शिया और सुन्नी के दरमियान बड़ा, इससे इस पर मुनाजरे भी होते हैं, मोबाइल बहुत सारी चीजें होती हैं। उसे कहते हैं हदीस किरतास। क्या कहते हैं उसे? हदीस किरतास। वो वाकया यहाँ 4 दिन पहले हुआ। वो वाकया इस तरह हुआ कि आप अलैहिस्सलाम के बाद जब सहाबा तशरीफ लाए तो उनमें से हजरत उमर भी थे। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम कागज कलम ले आओ, मैं तुम्हें कुछ लिख के देता हूँ ताकि तुम्हारे लिए बाद में तुम गुमराह नहीं हो गए। तो हज़रत उमर ने कहा कि आप अलैहिस्सलाम बीमारी की हालत में हैं, तो इसलिए रहने दे कागज कलम को, आप अलैहिस्सलाम हमारे लिए कुरान काफी है। तो बाद साहबा ने कहा कि नहीं, हुजूर ने फरमाया है कि कागज कलम हम लाते हैं। तो ज़रा आपस घर वालों में जो, हज़रत उमर ने तो नहीं लाना था ना कागज कलम, आपने राय दी, तो घर वालों में फिर इख्तिलाफ हो गया कि कल कागज कलम लाएं कि ना लाएं। कुछ हज़रत उमर की राय की तरफ मुतफिक हो गए। अभी यानी कि ये एक मोहब्बत शफकत ही होती है। तो उमर का कहना
कोई वो नहीं था, मोहब्बत और शफकत होती कि आप अलैहिस्सलाम बीमार हैं, आप अलैहिस्सलाम को तकलीफ हमें नहीं देनी। जिस तरह हमने कल पढ़ा कि हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हुजूर ने फरमाया कि मेरा नाम मिटा दो, तो हजरत अली ने नहीं मिटाया। अब हजरत अली ने हुजूर की मुखालफत इस अंदाज से नहीं की कि आपकी मुखालफत कर रहे थे, आपके साथ दुश्मनी थी ना, कोई सोच भी नहीं सकता ना बिल्ला के, वो मोहब्बत थी। हुजूर हुजूर का नाम लिया है और हुजूर का नाम मैंने अपने हाथों से लिखा है और मैं अपने हाथों से मिटाऊं। तो हजरत अली ने मोहब्बत में आप अलैहिस्सलाम ने जो फरमाया कि इसको मिटाओ, नहीं मिटाया और इसकी हौसला मैं नहीं मिटाऊंगा। तो यहाँ भी हजरत उमर जो है वो कह रहे हैं कि आप अलैहिस्सलाम तकलीफ में तो आप रहने दें। इस बात पे इसको कहते हैं हदीस किरतास। तो इसमें फिर शिया जो है वो हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला के बारे में बहुत ज्यादा जो है वो तमीजी करता है। इस पर मेरा मुनाजरा भी है एक दो बंदों से, शियों से और दूसरों से। तो हम उसमें बताया कि हजरत उमर ने एक राय दी, सहाबा भी गालिबन हजरत अली भी इसके साथ हो गए ना, जाहिर घर में तो वो थे, हजरत अली थे। खैर, इसे कहते हैं हदीस किरतास। तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फिर अगले दिन जो है वो बेहोश हो जाते थे थोड़ी देर, फिर आपको होश आता था। आप फरमाते थे कि मुझे 7 कुओं से पानी लाके ना, मुझे उससे मैंने नहाना है। 7 मुख्तलिफ कुओं से पानी लाके आप अलैहिस्सलाम को नहलाया जाता था। फिर आप पूछते भाई नमाज हुई है, टाइम हो गया नमाज का? अर्ज करते नमाज का टाइम हो गया। फिर थोड़ी देर फिर गशी आ जाती थोड़े से, फिर फरमाते मैंने नहाना है, नहा के फिर नमाज पढ़ानी है। इस तरह 2-4 मरतबा हुआ। फिर आपने फरमाया कि अबू बकर को कहो कि नमाज पढ़ाएं। तो घर में हजरत आयशा ने कहा कि हजरत अबू बकर तो बड़े दिल के वो है, नरम दिल है, तो नमाज पढ़ाते हुए उनसे नमाज नहीं पढ़ाई जाएगी, तो हजरत उमर से कह देते हैं। तो फिर आपने नाराजगी का इजहार फरमाया, मैं कह रहा हूँ अबू बकर नमाज पढ़ाए। तो उसके बाद फिर हजरत अबू बकर ने नमाज पढ़ाई। तकरीबन 17 नमाजें आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में हजरत अबू बकर ने पढ़ाई। 5 नमाजें एक दिन की हो गई, 5 दूसरे दिन की, 5 तीसरे दिन की, तो यानी कि 17 नमाजें जो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला ने सहाबा को पढ़ाई। और एक नमाज वो भी थी एक दिन पहले आप अलैहिस्सलाम की जिंदगी का जो आखिरी दिन से पहले जो सेकंड लास्ट जिंदगी में दिन था, उसमें ज़ोहर के टाइम आप अलैहिस्सलाम ने इरादा किया कि जाके मस्जिद में नमाज पढ़ूं। तो हजरत अबू बकर इमामत फरमा रहे थे, तो आप अलैहिस्सलाम तशरीफ ले गए ज़ोहर की नमाज में। उसमें फिर आप अलैहिस्सलाम ने वहां से तिलावत शुरू की जहां से अबू बकर ने शुरू खत्म की। अब ये इस पर मेरी वीडियोस भी हैं। आप अलैहिस्सलाम की आखिरी बाजमात नमाज ये थी। आप अलैहिस्सलाम की जो आखिरी बाजमात नमाज थी, उसमें हज़रत अबू बकर जो थे वो इमाम थे। तो हज़रत अबू बकर पीछे हो गए, फिर वहीं से आप अलैहिस्सलाम जो इमामत आपने फरमाई, तो आप अलैहिस्सलाम बैठ के नमाज पढ़ा रहे थे, हज़रत अबू बकर खड़े हुए थे और जो है वो पीछे सहाबा भी खड़े हुए थे। तो अब यहाँ 2 मसले, बुखारी में हदीस है, आप अलैहिस्सलाम जब एक घोड़े से गिरे थे तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इमाम बैठा हुआ है, तुमने भी बैठ के नमाज पढ़नी है। तो अब यहाँ वो मौकूफ हो गया, वो खत्म हो गया मामला। इसे कहते हैं नासिक व मनसूख, वो मामला हो गया। अबू बकर खड़े हुए हैं, हुजूर बैठे, अबू बकर खड़े हुए हैं, इमाम बैठा हुआ है, मुक्तदी खड़े हुए हैं, तो इस अमल से वो हदीस मनसूख हो गई। इसी तरह कई रिवायतें, एक भी रिवायत आ जाए तो बाकी सारी मनसूख हो जाती है। तो अब इस पे एक मौलाना पसरूबी हैं अहले हदीस के, उन्होंने ये चैलेंज किया था कि मैं 5 लाख उस बंदे को दूंगा और जो रफल यदैन के तर्क पर कोई किताब बताए। और आखिरी जो हुजूर की नमाज थी ना, वो रफल यदैन के साथ नमाज थी। और गालिबन उसने एक सहाबी का नाम लिया था कि वो सहाबी पीछे नमाज पढ़ रहे थे हुजूर के, और आप अलैहिस्सलाम रफल यदैन कर रहे थे और वो सहाबी जो है पीछे रफल यदैन कर रहे थे। मैंने इस पर वीडियो बनाई थी। मैंने 41 अहादीस से वो साबित किया था कि जिस सहाबी का आप नाम ले रहे हैं ना, तो वो सहाबी उस नमाज में शामिल ही नहीं था। जिन जिन जितनी भी 41 रिवायतें हैं, उनमें से सबसे ज्यादा रिवायतें अब्बास से हैं, अब्दुल्लाह बिन अब्बास से, सेकंड हजरत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से। बस उस सहाबी से मालिक बिन हुवैरिस ने कोई और सहाबी साथ है, तो मुझे अभी ज़हन में नाम नहीं आ रहा, जिनसे रफल यदैन की कुछ रिवायतें हैं। तो उन्होंने कभी वो उसमें शामिल ही नहीं थे। मैंने कहा उसमें टाइटल था कि मुफ्ती अली नवाज ने 5 लाख रुपए जीत ली, इस तरह का उसका टाइटल था। अच्छा, यह एक और मसला यहाँ एक साबित हुआ, वो ये मसला कि आप अलैहिस्सलाम जब तशरीफ लाए ना, तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु
नमाज की तिलावत शुरू कर दी थी, ज़ाहिर ज़ोर में तो इतनी कर दी, तो आप अलैहिस्सलाम ने वहां से आगे शुरू कर दी। इसको इब्न तैमिया ने भी लिखा है। अब यहाँ जो लोग कहते हैं कि सूरह फातिहा के बगैर नमाज नहीं होती, तो आप अलैहिस्सलाम ने तो आधी सूरह फातिहा, बल्कि सूरह फातिहा हो चुकी थी, उसके बाद आप अलैहिस्सलाम ने जो है वो अगली तिलावत शुरू कर दी है, तो उनके पास क्या जवाब है? तो इस पर भी जो मेरा थीसिस है ना, उसमें है ये। अच्छा, एक और मजे की बात आपको बताऊं, शायद आपने नहीं सुनी होगी। अहले हदीस जो है ना, वो सूरह फातिहा के कहते हैं कि लाजमी है। हम कहते हैं कि इमाम की किरात मुक्तदी के लिए किरात है, नबी अलैहिस्सलाम का फरमान, इमाम किरात करे तुम खामोश रहो। वो कहते नहीं जी, वो बुखारी में हदीस है कि सूरह फातिहा के बगैर नमाज नहीं होती। हम कहते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम का फरमान है कि सूरह फातिहा के बगैर नमाज नहीं होती, लेकिन हुजूर ही का फरमान है कि इमाम किरात करे तुम खामोश रहो। तो आप इससे वजाहत हो गई कि जो कहते हैं कि सूरह फातिहा के बगैर नमाज नहीं होती, मतलब ये कि इमाम के लिए है, मुक्तदी खामोश रहने नहीं, तो पढ़ेगा। तो मुनाजरा हो गया ना मेरा एक अहले हदीस है ना। तो दो चीज मैंने कहा भी, सबसे पहले जो है ना कुरान से आप साबित करेंगे कि इमाम के पीछे किरात करनी, हम आपको साबित करेंगे कि इमाम के पीछे किरात नहीं करनी। कुरान में है कि जब कोई किरात करे तुमने खामोश रहना है। तो बुखारी से तो ना कुरान से साबित कर सके ना बुखारी से, बात को लंबा करी जा रहे हैं। तो मैंने लाहौर जाना था, तो मैंने कहा ये बात ये है कि आपके जो इमाम है इब्न तैमिया, याद रखिएगा जब वहां भी बात करें ना, फातिह खल्फुल इमाम, ये इस बात को याद रखिएगा, हवाला मैंने आपको दे देना है। तो मैंने उनसे कहा कि आपके इमाम जो है इमाम इब्न तैमिया, उन्होंने फतावा मजमुआ जो उनका है मजमूल फतावा, उसमें लिखा है, 23 नंबर जिल्द है, उसमें लिखा है कि जो इमाम के पीछे किरात करते वो गधे हैं। ये लिखा है उन्होंने। उनका वो गधे हैं जो इमाम के पीछे किरात करते हैं। भाई वो सुनना नहीं चाहते किरात इमाम की। जब मैंने ये बात उनको बताई, मैंने कहा तुम्हारे इमाम कहते हैं गधे हैं जनाब अली। वो जो ग्रुप था व्हाट्सएप ग्रुप, उस पर बहस हो रही थी, उन्होंने बंद कर दिया, बंद करके भाग गए और सोशल मीडिया पे पोस्टें लगानी शुरू कर दी, मुफ्ती अली नवाज ने तौहीन कर दी है, और मुनाजरे से भाग गया। मैंने कहा मैंने तो आपको बताया कि मैं लाहौर जा रहा हूँ, जाहिर है 2 दिन लग जाएंगे मुझे, तो मैं नहीं भागा, तुम भागे हो। तो तुम्हारे इमाम ने कहा वो गधे हैं। तो फिर मैंने अपने रिसर्च पेपर में उसका नंबर भी दिया है, सारा कुछ बताया है कि फातिह खल्फुल इमाम का उस पे एंड पे ये बातें हैं। तो ये एक दिन पहले जब आखिरी दिन आप अलैहिस्सलाम की जिंदगी का था, तो फजर की नमाज में साहबा नमाज पढ़ रहे थे। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला नमाज पढ़ा रहे थे, तो आप अलैहिस्सलाम ने खिड़की को खोला, तो साहबा ने फिर सारी तवज्जो आप अलैहिस्सलाम की तरफ, और हजरत अनस कहते हैं कि ऐसा चेहरा आप अलैहिस्सलाम का जो है वो मुस्कुरा रहे थे, और इतना जैसे वर्क यानी कि चांदी का मुसहफ होता है ना, चांदी का कुरान समझ लें, चांदी के कुरान की तरह आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का चेहरा चमक रहा था। और ये आप अलैहिस्सलाम ने फौरन फिर खिड़की बंद कर दी कि इनकी नमाज़ें न टूट जाए। ठीक है, सारी तवज्जो ज़ाहिर है। तो आखिरी दीदार साहबा ने फजर की नमाज में इस अंदाज में किया कि आप अलैहिस्सलाम का दीदार किया। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला नमाज पढ़ा के फिर अपने बाहर जहाँ उनकी रिहाइश थी वहाँ चले गए। आप अलैहिस्सलाम ने हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को बुलाया, कोई यानी चाश्त को आजकल के हिसाब से 8-9 बजे बुलाया, और अलग से बातें शुरू कर दी। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला कहती है कि अलग से जब आप अलैहिस्सलाम ने बातें शुरू की, तो हजरत फातिमा ज़हरा, ये बुखारी में, रोने लगी, यानी आंखों में आंसू आने लगे। फिर थोड़ी देर में आप मुस्कुराने लगी। तो जब बात मुकम्मल हुई तो मैंने पूछा कि आप पहले रो रही थी फिर मुस्कुराई, इसकी वजह क्या है? फरमाया कि ये राज की बात है। ठीक है, जब इस दुनिया से आप अलैहिस्सलाम तशरीफ ले गए, तो उसके बाद फिर हजरत आयशा ने हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से कहा कि मैं देखो मैं तुम्हारी माँ हूँ, अरे माँ, तो माँ के हिसाब से पूछ रही हूँ क्या बात हुई थी। तो हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया कि मेरे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मेरे अब्बा जान ने बताया कि मैं अब इस दुनिया से जाने वाला हूँ। उसकी एक निशानी तो ये है कि जिब्राइल अब जो है ना वो हर साल मेरे साथ आके दौर करता है। जो हाफिज होते हैं ना दौर करते हैं, यानी एक रुकू मैंने सुनाया था, अगला हाफिज वही रुकू सुनाएगा, इसको दौर कहते हैं। तो हर साल एक मरतबा जो है वो जिब्राइल दौर करता है मेरे साथ, तो इस मरतबा उसने 2 मरतबा दौर किया है। तो इससे भी मुझे पता चला कि मैं अब इस दुनिया से जाने वाला हूँ। तो आप अलैहिस्सलाम को पहले इस चीज़ का अंदाजा हो गया था। तो आप हर साल आपने 10 दिन का इत्काफ करते थे, तो आखिरी इत्काफ आपने 20 दिन किया, और बहुत सारे। तो हज़रत फातिमा ने फरमाया कि मेरे पापा ने ये कहा कि मैं
जो मेरे सफर जो है वो है। तो मैं रोने लगी। तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि रो नहीं, सबसे पहले तू मुझे मिलेगी, यानी कि मेरे बाद सबसे पहले तू मुझे मिलेगी। तो ऐसा ही हुआ। आप अलैहिस्सलाम के जाने के बाद आप अलैहिस्सलाम के रिश्तेदारों में सबसे पहले हज़रत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का आप 6 महीने के अंदर अंदर अल्लाह के प्यारे हो गए। तो ये आखिरी दिन था। तो हजरत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा कहती है कि नबी अलैहिस्सलाम का सर मुबारक मेरे इधर सीने पर था, और तो मेरे भाई अब्दुर्रहमान घर तशरीफ लाए तो मिसवाक कर रहे थे। तो आप अलैहिस्सलाम की ख्वाहिश थी कि मैं भी मिसवाक करूं। तो फिर मैंने आप अलैहिस्सलाम को मिसवाक लिया और अपने जो मुंह में उसको गीला किया, गीला करके फिर आप अलैहिस्सलाम को मिसवाक कराई। इसलिए आप फरमाती हैं कि मेरा हुजूर का और मेरा लुआब दुहन आखिरी वक्त भी मिला, और आपका जो है ना वो सर मुबारक मेरे सीने पर था, और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उस वक्त पर अल्लाह का जिक्र करने लगे और जिक्र करते हुए अल्लाह ताला अनअम अल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदा वस्सालिहीन ये पढ़ रहे थे कि अल्लाह अंबिया के साथ सुलह के साथ रखे, दुआएं करते रहे, इस्तिग़फ़ार करते रहे। तो इस अंदाज से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अल्लाह के पास पहुंचे। ये जो है वो आप अलैहिस्सलाम के जैसे सहाबा कराम रिज़वान को इस चीज़ का इल्म हुआ, सारे सहाबा कराम जमा हो गए, और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तो इस बात पर यकीन ही नहीं कर रहे थे कि ऐसा हो नहीं सकता। वो हज़रत उमर फरमाने लगे कि ये ऐसा ही है जैसे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर गए थे तो फिर वापस आ गए, तो नबी अलैहिस्सलाम भी वापस आएंगे, तो ऐसे ही नहीं है। इसी दौरान हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को फिर इत्तला दी गई, तो वो तशरीफ लाए, उन्होंने आप अलैहिस्सलाम का माथा चूमा, और हज़रत उमर ने फिर वो तलवार निकाल ली। तो कोई ये कहे ना कि आप अलैहिस्सलाम वफात पा गए तो मैं उसकी गर्दन उड़ा दूंगा, हज़रत अबू बकर ने उनको समझाया, लेकिन वो जोश में इतने थे। तो हज़रत अबू बकर ने फिर वहाँ खुतबा दिया, अम्मा बाद मन कान मिनकुम याबुदु मुहम्मदन फ़इन्न मुहम्मदन क़द मात। जो मोहम्मद की बात करता था ध्यान ले कि मोहम्मद बहुत हो गए, अल्लाह को प्यारे हो गए। तो मन कान मिनकुम याबुदुल्लाह फ़इन्नल्लाह हय्युन ला यमूत। जो अल्लाह की बात करता है अल्लाह जिंदा है, उसे मौत नहीं आएगी। वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल, मोहम्मद अल्लाह के रसूल है, क़द खलत मिन क़ब्लिहि रुसूल, उनसे पहले भी रसूल गुजरे हैं। अफ़इन्मात, अल्लाह को प्यारे हो जाए, और कुतिला या शहीद कर दिए जाए, इनक़लबतुम अला अक़ाबिकुम, या तुम अपने पाँव पर पलट जाओगे, यानी फिर मुशरिक हो जाओगे। तुमने नबी को माना है तो नबी फौत भी हुए हैं, शहीद भी हुए हैं, तो क्या अगर वो शहीद हो जाए, फौत हो जाए, तो तुम दोबारा मुशरिक हो जाओगे? ऐसा नहीं। वमन यनक़लिब अला अक़बैहि, अगर जो दोबारा पलट जाएगा शिर्क की तरफ, फलन यदुरुल्लाह शैय्अन, अल्लाह को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। बस यजज़िल्लाहु शाकिरीन, जो अल्लाह सिला देगा वो शुक्र करने वालों को सिला देगा। जब आप अलैहिस्सलाम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने खुतबा दिया तो सहाबा हैरान रह गए, कहते हैं कि ये जो आयत है ना वमा मुहम्मद इल्ला रसूल, ऐसे लग रहा था कि अभी नाजिल हुई है। ये तो हज़रत अबू बकर ने हमें पढ़ के सुनाई, और फिर सारे सहाबा इसको दोहरा रहे थे, मा मुहम्मद इल्ला रसूल। तो ये सूरह आराफ की सूरह आल इमरान की आयत नंबर है, आयत नंबर 143 तो उसके बाद आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के तजहीज़ और तकफीन का मामला शुरू हुआ। आप इस्लाम के वसीयत के मुताबिक फजल बिन अब्बास, हज़रत अली आपके करीबी जो थे वो इस मामले में शामिल थे। उसामा बिन ज़ैद ये तजहीज़ और तकफीन में इसमें शामिल थे। इसी तरह हज़रत उमर बैठे हुए, किसी ने आके इतला दी कि सकीफा बनी सादा में एक वहाँ एक बड़ा मसला चल रहा है, अंसार और मुहाजिरीन साहबा बैठे हुए हैं, और वो आपस में कोई खिलाफत की बातें कर रहे हैं कि अब आप इस्लाम तो तशरीफ ले गए, खलीफा किस में से होगा। अंसार कहते हैं कि हम में से खलीफा होगा, और मुहाजिरीन कहते हैं हम में से खलीफा होगा। ये लड़ाई का समा बन गया, जरा आप पहुंचे। हज़रत उमर ने कहा भी हज़रत अबू बकर को इतला दो, वो उनको बुला के ले आओ। तो फिर हज़रत अबू बकर को बुलाया गया, हज़रत उमर आए। वहाँ सकीफा बनी साइदा एक जगह थी, जैसे बैठक होती है ना। जब मैं मदीने गया तो मेरे ज़हन में था कि ये जगह भी देखनी है। तो हम फिरते रहे, देखते रहे। वहाँ वो जो खादमीन थे तो उन्हें भी नहीं पता था। 2-3 बंदों से मैंने पूछा कि कहाँ होता है सकीफा बनी साइदा। तो हम ऐसे घूमते घूमते ना, तो यानी 9-10 बजे का टाइम था, तो वहां से गुजरे तो एक जगह थी, उसको जो है ना इर्द गिर्द उसको बंद किया गया था, दीवारें थी। वहां एक जगह मैंने देखा कि लिखा हुआ सकीफा बनी साइदा।
یہ میں نے خود اس کو ڈھونڈا، لوگ ان کو پتا ہوگا تو وہ تو جاتے ہوں گے، اور پھر میں نے ویڈیو بھی بنائی، وہ بالکل مدینہ جو مسجد نبوی ہے نا اس کے بالکل قریب ہی سامنے ہی ہے۔ اب تو مسجد نبوی بڑھ گئی ہے نا، اس وقت گلیاں ہوتی تھی چھوٹی، اس لحاظ سے دور لگتی تھی، تو وہاں صحابہ بیٹھتے تھے، تو حضرت ابو بکر عمر وہاں پہنچے، تو انہوں نے کہا جی ہم نے نبی علیہ السلام کا ساتھ دیا ہے تو ہم میں سے کوئی خلیفہ ہونا چاہیے۔ تو حضرت ابو بکر نے بتایا کہ نبی علیہ السلام فرمایا کہ قریش سے خلیفہ ہوگا، آپ نے ساتھ ہی دیا، ایسا نہ ہو کہ اس طرح کے معاملات ہو۔ پھر انصار ہی میں سے کچھ کھڑے ہو گئے کہ دیکھو ہم نبی علیہ السلام کا ہم نے ساتھ دیا ہے، ایسا نہ ہو کہ ہم اس معاملے کو خراب کرنے میں پہل کریں، یہ نہیں کرنا چاہیے۔ تو وہ حضرت سعد بن عبادہ کو خلیفہ بنانا چاہ رہے تھے، تو حضرت ابو بکر نے کہا کہ دیکھو ان معاملے کو سب کے مشاورے سے کر کے کرنا چاہیے، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ تو حضرت ابو بکر نے کہا کہ اگر یہ دیکھا جائے تو خلیفہ عمر کو بننا چاہیے، حضرت ابو بکر نے یہ کہا۔ تو یہ بات پھر حضرت عمر بھی آ گیا ہے، ان کو بھی سمجھا، اسی دوران پھر حضرت عمر نے کہا بھائی خلیفہ بنیں گے ابو بکر، ٹھیک ہے جی، تو یہ بہتر ہے۔ پھر مشاورت ہوئی کہ یہ خلیفہ بنے، پھر سب سے پہلے بیعت حضرت عمر نے کی، پھر صحابہ نے کی۔ ابھی آپ علیہ السلام کی تجہیز و تقریب، پیر کا دن یہ چل رہا ہے، کیونکہ اب اس میں ہمارے استاد صاحب فرماتے ہیں کہ یہ جو لوگ شیعہ حضرات اعتراض کرتے ہیں نا کہ نبی علیہ السلام کی جو میت ہے، جو آپ کا جسم مبارک وہ بھی پڑا ہوا ہے، اور یہ خلافت کے چکر میں پڑ گئے۔ کون سی خلافت کے چکر پڑے تھے؟ انہوں نے تو مسلمانوں کو لڑائی سے، جھگڑے سے، کتنے فساد سے بچایا۔ ان کی نیت تو نہیں تھی کہ ہم نے خلیفہ بنا، انہوں نے فساد سے بچایا۔ اور دوسری بات یہ کہ نبی علیہ السلام کا جسم اطہر جو اگر رکھا ہوا ہے، کیا ہونا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہونا۔ قرآن کیا کہتا ہے سورہ سبا میں؟ حضرت سلیمان کو جب وفات ہوئی نا ان کو، تو ایک سال تک آپ کا جسم کھڑا رہا ہے۔ سورہ سبا آیت دوسرے رکوع آپ پڑھ لیں، تو مکڑی نے پھر جو آپ لاٹھی پہ کھڑے ہوئے تھے نا، اس مکڑی نے، اس دیمک نے اس لاٹھی کو کھایا، وہ لاٹھی نیچے گری ہے، اس کے بعد سلیمان نیچے آئے ہیں، تو وہ سر پیٹنے لگے شیطان، کیوں؟ سال پورا کام کرتے رہے، وہ حضرت ایسے لگ رہا تھا کہ حضرت سلیمان دیکھ رہے ہیں۔ تو نبیوں کے جسموں میں کوئی فرق نہیں آئے گا۔ تو یہ تو ایسا معاملہ نہیں ہے آپ علیہ السلام کے وہاں جسم اطہر سے۔ مسئلہ یہ تھا کہ اتنا بڑا فساد ہونا تھا، ادھر تلواریں چلنے نہیں سی، انصار کی، ادھر سے مہاجرین کی۔ آپ علیہ السلام کا بھی جنازہ نہیں ہوا تو پہلے ہی جناب علی اتنی لڑائی ہوگی، مسلمان شہید۔ اس سے اگر آپ علیہ السلام کی تجہیز و تکفیر میں ڈیلے ہوا تو کوئی فرق نہیں پڑا۔ تو ان باتوں کو خواہ اٹھاتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کو پڑھانے کا، بتانے کا مقصد یہ کہ یہ جواب آپ نے دینے ہوں گے، پھر آگے آپ نے ان کو منہ بند کرنا ہوگا۔ بھائی اس میں کیا ان کی خواہش تھی ابو بکر کی میں خلیفہ بنوں؟ نہیں تھی، وہ تو حضرت عمر کو کہہ رہے تھے، تو حضرت عمر نے بیعت کی کہ یہ ہم میں سے سب سے بہتر ہیں۔ کیوں؟ حضرت عمر نے دلیل دی کہ دیکھو نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی موجودگی میں کس کو آپ نے امام بنایا ہے؟ اب یہ ظاہر ہے آپ علیہ السلام کی موجودگی میں 17 نمازیں جس نے پڑھائی ہیں، آپ تو بنا کے گئے خلیفہ، اور کس کو خلیفہ بنانا ہے آپ نے؟ تو یہ ساری چیزیں ہیں۔ تو آپ علیہ السلام کے صحابہ نے پھر وہاں یہ معاملہ کیا۔ اچھا، پھر یہ پیر کا دن اسی طرح گزر گیا۔ اگلا جو منگل کا دن تھا، اس میں یہ معاملہ ہوا کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو نہلایا، کفن دلایا۔ یہ حضرت علی تھے، حضرت عباس تھے، ٹھیک ہے، ان کے بیٹے تھے، اور اسامہ بن زید تھے۔ اب یہ مشاورہ کہ اب آپ علیہ السلام کو کہاں دفنایا جائے۔ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ نبی علیہ السلام کا فرمانا، جو نبی جہاں وفات پاتا ہے اسی جگہ ان کی قبر ہوتی ہے، اسی جگہ ان کو دفنایا جاتا ہے۔ اب یہاں بھی ان شریروں کا جواب مل گیا ان کو، جو کہتے ہیں نا کہ وہ تو شامل ہی نہیں تھے تجہیز و تکفیر میں۔ بھائی جس جگہ کی جو آپ علیہ السلام یہاں آرام فرما رہے تو ابو بکر نے بتایا ہے۔ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشورے سے یہ طے پایا کہ اسی جگہ، یعنی وہ جگہ کون سی تھی؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حجرہ، اسی جگہ جو آپ علیہ السلام کو دفنایا جائے۔ کیونکہ اللہ کے نبی بہت آنی ہے، ہم بھی کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی کو بہت آئی، اللہ کو پیارے ہو گئے، تو یہی اللہ کے بندے تھے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، اس کے بعد یہ طے پایا کہ قبر کس طرف ہوتی ہے۔ ایک ہوتی ہے لحد، کہ قبر کھود کے نا پھر سائڈ پہ ایسی بغل میں اتنا یعنی 2 فٹ کا اس میں چیرا دیتے ہیں، پھر اسی میں میت کو دفناتے ہیں۔ ایک ہوتے ہیں ویسے ہی کھڈا کھود کے، تو آج کل ہمارے یہاں فیصل آباد میں اوپر پھر وہ میت کو رکھتے ہیں،
ऊपर फिर उसको यूं नीचे चौड़ी होती है, फिर उसको यानी जो चौड़ी होती है उसको ऐसे मिलाते जाते हैं, ऊपर ईंटें भी देते हैं, कुछ और चीजें देते हैं, बंद कर देते हैं। इस तरह कब्र होती है। अब ये हुआ कि अब कब्र किस तरह बनाई जाए। दो साहबा थे, एक अबू तलहा थे, एक और साहब। अबू तलहा जो है ना वो ऐसे ही लहद बनाते थे, दूसरे साहबी जो वैसे ऐसे ही बनाते थे। तो मशवरा ये होगा दोनों को इतला दी जाएगी, जो पहले आया उसी तरह होगी। दोनों को इतला दी गई तो हजरत अबू तलहा पहले आए, फिर आप कब्र जो बनी वो फिर लहद में बनी, फिर नीचे ऐसे खड्डा खोद के इस साइड पे बगल में फिर वो 2 फुट का खोदते हैं, उसी में फिर मैयत को अंदर डालते हैं। वो पुख्ता होता है, ये उस जगह होता है जहाँ जमीन पुख्ता होती है, जहाँ पत्थर वाली जमीन होती है। तो वहाँ जो जहाँ कच्ची जमीन फैसलाबाद में नहीं बन सकता, जहाँ हम रहते हैं यहाँ नहीं बन सकता। सिंध में मैं रहा हूँ वहाँ बन सकती है, हमारे यहाँ जो आबा अजदाद की कब्रें वो इसी तरह लहद में बनी है, तो यहाँ फैसलाबाद में नहीं बनती क्योंकि कच्ची है। थोड़ी सी बारिश हुई तो हर चीज नीचे आ जाती है। तो अब दोनों हो सकता है। तो वो लहद बनाई हजरत अबू तलहा ने। तो उसके बाद फिर आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को मंगल के दिन साहबा ने फिर नमाज जनाजा पढ़ा अपने साथ। जिस तरह हमारा नमाज जनाजा होता है ऐसा नहीं, हमारे यहाँ तो ऐसा होता है ना कि इमाम आगे खड़ा, पीछे मुक्तदी अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर दुआ करके नहीं। तो आप अलैहिस्सलाम का जो जिसमें अथर था वो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के हुजरे में था। टोलियों की शक्ल में साहबी आते थे, 10-10 टोलियां, 15-15 टोलियों की शक्ल में आते थे, हम्द करते थे अल्लाह की, दुरूद सलाम पढ़ते थे और फिर आगे निकलते जाते थे। ऐसे ये जनाजा था। इस तरह नहीं कि कोई इमाम है फिर मुक्तदी, ऐसा नहीं। टोलियों की शक्ल में आते, दुरूद पढ़ते हैं, अल्लाह की हम्द करते हैं, निकल जाते हैं। मंगल का दिन फिर पूरा इसी में गुजरा। जाहिर है हजारों की तादाद में साहबा थे, एक दिन सब साहबा पहुंचे। मंगल का दिन पूरा जो है वो गुजर गया। फिर उसके बाद जो है वो मंगल की रात, यानी मंगल का दिन हो गया, बुध की रात शुरू हो गई। ठीक है, मंगल के दिन खत्म हुआ ना, रात को अगली रात आनी है। तो रात को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस कब्र में उतारा गया है, अली हुए और दूसरे साहबा फिर आप सल्लल्लाहु। अच्छा एक और बात, यहाँ इस पर मेरी वीडियो है। एक शिया आलिम है शहनशाह नकवी, तो उसका बयान है कि सिर्फ 11 साहबा ने जनाजा पढ़ा। कितने साहबा ने? 11 साहबा ने जनाजा पढ़ा। और बोला पता नहीं क्यों इनके दिलों में बुग़्ज़ है। तो उसमें मैंने साबित किया है, इनकी जो बड़ी किताबें हैं यहाँ आपको नजर आएंगी, उसूल काफी है, ठीक है, वहाँ रखी है। उनकी बड़ी बड़ी जो अहम किताबें जैसे हमारी बुखारी मुस्लिम है, इसी तरह उनकी उसूल काफी है, तहजीबुल अहकाम है, मल्लायदुल फकीह है। इन किताबों में लिखा हुआ है कि तमाम साहबा ने अंसार मुहाजिर जनाजा पढ़ा। कितने खाइन हैं, धोखेबाज हैं, ये अपने अवाम को ये बताते हैं कि सिर्फ 11 साहबा ने जनाजा पढ़ा हुजूर का, बाकी किधर गए? हजारों की तादाद में तो सिर्फ 11 ने जनाजा पढ़ा। यानी वो ये बताना चाहते हैं कि नौजुबिल्लाह वो सारे बाकी मुर्तद हो गए, फिर गए थी। कितने बड़े दगाबाज खाइन है, पता नहीं उन्हें मरना है कि नहीं मरना, इस तरह की बातें। उनकी अपनी किताबों में लिखा हुआ है कि तमाम अंसार मुहाजिरीन ने अपने इस्लाम का जनाजा पढ़ा और जनाजा इस तरह हुआ है। ठीक है, तो उसके बाद ये मामला इस तरह हुआ है कि आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अपने हकीकी से जा मिले। आप अलैहिस्सलाम उस वक्त 2 बीवियां आपकी, एक तो थी हजरत खदीजा और एक हजरत ज़ैनब थी, ज़ैनब बिन्त जहश गालिब। ये उस वक्त नहीं थी, ये फोत हो गई। बाकी 9 बीवियां आप इस्लाम के उस वक्त मौजूद थी, उम्महातुल मोमिनीन। और उनके लिए हुक्म ये है कि वो इद्दत गुजारेंगी, लेकिन उसके बाद वो शादी नहीं कर सकती। आप इस्लाम की 11 बीवियां थी, 9 जिसमें से 9 प्यारी हो गई, 9 उस वक्त मौजूद थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता वक्त के साथ। जी गिलानी साहब। सब नहीं, कितने निकाह फरमाए थे आपने? फरमाए थे कुल जी? निकाह जी कुल कितने निकाह आपने शादी की थी आपने? 11 आप अलैहिस्सलाम के अज़वाज थी और 2 लोंडियां थी। एक लोंडी मारिया किब्तिया जिसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम, और एक रिहाना थी गालिबा। तो वो 2 थी। 11 आप अलैहिस्सलाम के जो निकाह थे। एक 2 और हैं लेकिन वो शुकूक व शुबात में है। एक 2 निकाह हुआ था फिर रुखसती नहीं हुई, वो कन्फर्म है वो 11 दुनिया आप अलैहिस्सलाम। बालो 14, बाल किताबों में 14 भी कहते हैं, पता नहीं लोनियां मिला के गोल्ड 14 भी ऐसे बात। कौन कितने? 14 कहते हैं, बस सुना है बाकी तो मैं 14 टोटल में लोनियां मिला के 14 भी बात। हाँ वो इस तरह ना, 11 तो ये हो गए ना, 11 ये हो गए, 2 कनीज हो गई, तो 13 हो गई ना। एक जो शुकूक व शुबात में है कि एक का निकाह हुआ था और आपने उसने कोई बदतमीजी की थी, इस तरह कोई बात हुई थी, तो फौरन ही उसको खत्म कर दिया था, रुखसती नहीं हुई थी उसकी।
اس لیے جو کنفرم لوڑیاں دو تھیں ہمارے خود میں، اور جس میں باقی یہ آزاد ہو گئی تھی، ان کو آزاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آزاد نہیں کیا، ان کو لوڑیاں رکھا تھا یا جو ایک تھی ماری کپتی ہے، یہ ایک بادشاہ نے بھیجی تھی، کنیز بھیجی تھی، جس سے جو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اپنے وفات سے ایک دن پہلے سب کو آزاد کر دی، جتنے غلام ہیں جتنی لونڈیاں آپ علیہ السلام نے ساری آزاد کر دی تھی، اور زرہ بھی صحابہ کو دے دی تھی، کوئی چیز نہیں رکھی تھی، یہاں تک رات کو دیا جلانے کے لیے تیل بھی حضرت عائشہ نے پڑوس سے مانگ کے رات کو ڈالی تھی۔ تو اس انداز سے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم دنیا سے کوئی چیز نہیں ملی، اور کوئی چیز آپ علیہ السلام نے اتنی یعنی کہ سادگی میں آپ علیہ السلام، تو آپ علیہ السلام کی جو اولاد تھی ان میں سے 3 بیٹے تھے، بچپن میں فوت ہو گئے، اور 4 بیٹیاں تھیں آپ علیہ السلام کی، زینب بڑی تھی، وہ بھی آپ علیہ السلام کی زندگی میں فوت ہو گئی، رقیہ ام کلثوم یہ بھی اپنی زندگی میں فوت ہو گئی، صرف ایک ہی بیٹی تھی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ تو یہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سیرت کا حال ہے، اور اس کے بعد جو آپ علیہ السلام کے اخلاق، آپ علیہ السلام کا کردار تو آپ سنتے آتے ہیں، اور اسی طرح آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا جو حسن و جمال وہ تو ہے ہی نہیں نا، جو پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا حسن و جمال ہے۔ حضرت علی فرماتے ہیں کہ آپ علیہ السلام کا لم ارکت ولا بعد، نہ آپ علیہ السلام جیسا خوبصورت میں نے پہلے دیکھا نہ بعد میں دیکھا، اتنے آپ علیہ السلام خوبصورت ہے۔ حضرت جابر کہتے ہیں کہ ایک چودھری راستے میں آ رہا تھا، تو آپ علیہ السلام نے جو ہے نا وہ ریڈ کلر کا آپ کو کرتا پہنا ہوا تھا لباس، تو میں کبھی چاند کو دیکھ رہا تھا، کبھی حضور کو دیکھ رہا تھا، ایک خوبصورت کون ہے، اچھا میں نے کہا آپ علیہ السلام ہی بازی لے گئے، ٹھیک ہے جی۔ تو آپ علیہ السلام پر تو علی کی ایک روایت ہے کہ آپ کا سر بڑا تھا، جوڑوں کی ہڈیاں بھاری بھاری تھی، سینے پر بالوں کی لمبی لکیر تھی، جو آپ چلتے تھے قدرے جھک کر چلتے تھے، گویا سے ڈھلوان سے اتر رہے ہیں۔ جابر بن سمرہ کہے کہ آپ کا جو دانا کشادہ تھا، آنکھیں آپ کی ہلکی سرخ تھی، ایڑیاں آپ کی باریک تھی۔ ابو الطفیل کہتے ہیں کہ آپ گورے رنگ کے تھے، پرملاحت چہرے، میانہ قد آپ علیہ السلام کا تھا۔ انس بن مالک کہتے ہیں کہ آپ کی ہتھیلیاں کشادہ تھی اور رنگ چمکدار تھا، نہ خالص سفید ایسا بھی نہیں تھا اور نہ گندم گوں۔ وفات کے وقت تک سر اور چہرے کے 20 بال بھی سفید نہیں ہوئے تھے۔ آپ علیہ السلام بال کوئی 20 بال بھی یعنی 19 بال آپ کے، کچھ داڑھی میں کچھ سفید ہوئے، کچھ اس وقت غذا خالص ہوتی تھی، اب تو 18 سال کے بچوں کے بال بھی سفید ہو جاتے ہیں، بچ گئے، ٹھیک ہے۔ بال آپ کے بہت کم سفید ہوئے تھے، صرف کن پٹی کے بالوں میں کچھ سفیدی تھی اور چند سر کے بال سفید۔ ابو جوفا کہتے ہیں کہ میں نے آپ کے ہونٹ کے نیچے ان فقا داڑھی جو بچی، جو اسے بچی کہتے ہیں، اس میں کچھ بال آپ علیہ السلام کو میں سفید دیکھے، ٹھیک ہے۔ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جیسا حسین تو ہے نہیں، جیسے حضرت حسان بن ثابت نے کیا کہا تھا، وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرْقَطُ عَيْنِي، ٹھیک ہے، آپ اتنے پیارے ہیں کہ میں نے کبھی آپ جیسا پیارا دیکھا نہیں۔ آپ کا حسن جمال، آپ کی جو پیچھے ہم نے پڑھا تھا ام معبد نے جو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی کہ جو ہے وہ اوصاف بیان کی ہے، تو یہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت، کوشش کی کہ اس کو مختصر طور پر پڑھا جائے، باقی مزید آپ کتابیں دیکھیں گے، مزید سنیں گے، تو اسی طرح انشاءاللہ اور بھی اضافہ ہوگا۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہم تمام ساتھیوں کی طرف سے آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے ہم سب کو موقع دیا۔ جی بہت شکریہ، اللہ آپ سے خیر عطا فرمائے۔ آمین۔ جزاک اللہ حضرت، بہت 8 لیسنز میں بہت کچھ سیکھنے کو ملا، اور شوق بھی بڑھا ہے۔ اب سیرت النبی کا ویسے مطلب میں سنتی تو تھی، لیکن اتنا مجھے وہ نہیں تھا، تو الحمدللہ اب مجھے اس چیز کا ہے کہ